अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम बेधड़क में डॉक्टर मोहम्मद अली हमजा की जानिब से खुशामदीद। नाजरीन, आज जुमे का रोज है और अदालत में एक बड़े मुकदमे का एक बड़ा फैसला आया है और मुकदमा जो है वो एवनफील्ड रेफरेंसेस के हवाले से, जो कि नैब नैब में जिसका ट्रायल चल रहा था। और मुकदमा आपके इल्म में है कि एवनफील्ड जो अपार्टमेंट्स हैं लंदन में, उनके हवाले से बात हो रही थी कि उनका मनी ट्रेल क्या है, क्या उन्हें जायज तरीके से खरीदा गया या नहीं खरीदा गया। आपको फैसले के जो चीदा चीदा नकात हैं वो आपके इल्म में होंगे, लेकिन मैं दोहराई देता हूं कि नवाज शरीफ साहब को 10 साल कैद की सजा हुई, जबकि मरियम नवाज साहिबा को 7 साल कैद की सजा हुई और जुर्माने की मद में 8 मिलियन पाउंड, जो तकरीबन 1 अरब 29 करोड़ या 32 करोड़ रुपया बनता है, ये जुर्माना है नवाज शरीफ साहब को जो उन्होंने अदा करना है। और मरियम नवाज साहिबा के ऊपर 2 मिलियन पाउंड का जुर्माना है, जो लगभग 30-32 करोड़ रुपया बनता है। ये जुर्माने की मद में, और जो कैप्टन सफदर हैं उनको 1 साल कैद की सजा सुनाई गई है। और इसके साथ साथ हसन हुसैन नवाज जो हैं, क्योंकि वो पेश नहीं हुए अदालत में और उनका ट्रायल अभी रहता है, तो उनके बारे में हुक्म सादर फरमाया गया है कि उन्हें आप लेके आए अदालत में पेश करें, क्योंकि जब तक ट्रायल मुकम्मल नहीं होगा उनके हवाले से फैसला सामने नहीं आ सकेगा। नाज़रीन, ये फैसला जो सामने आया ये उस मुकदमे से जुड़ा हुआ है जो बात पनामा से शुरू हुई। पनामा में जिक्र हुआ, उसके ऊपर एहतजाज हुआ कि करप्शन की गई। 3 दफा वजीर आजम बनने वाले जो हैं उनके ऊपर एतराज किया गया कि उन्होंने जो जराए थे उनके वो दुरुस्त नहीं थे, उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की। इस बात को जब पार्लियामेंट के फ्लोर पर बात इसको पहुंचाया गया तो उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ साहब ने एक लंबी तकरीर की और उस लंबी तकरीर के एंड पे कहा ये हैं वो जराए, ये हैं वो वसाइल। और उन जराए और वसाइल का जिसमें उन्होंने तकरीर में जिक्र किया, उस पूरी तकरीर में, वो आध घंटे की तकरीर इस वक्त मीडिया पे, सोशल मीडिया पे मौजूद है, उस पूरी तकरीर में कतरी शहजादे के खत का कोई जिक्र नहीं था। तो वो जो ये थे वो वसाइल और ये थे वो जराए, उसमें कतरी खत नहीं था। लेकिन जब मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट से JIT और JIT से दोबारा नैब में आया, तो इस दौरान एक कतरी शहजादे का खत भी आ गया। और जब कतरी शहजादे का खत आया तो उसके ऊपर 3 में से कहा गया कि एक चीज आप अदालत में पेश कर दीजिए नैब ट्रायल के अंदर। ये मोटी सी बात है जो समझने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि या तो आप बता दीजिए कि कतरी जो मालिक थे उन एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के, उसका सबूत दे दीजिए, क्योंकि कहा यह गया उस कतरी शहजादे के खत के जरिए कि ये हमारे कतरी शहजादे की मलकियत थे और वक्ती तौर पर लिए गए और पैसे उन्हें अदा कर दिए गए। तो अदालत ने कहा कि आप कतरी शहजादे जो मालिक थे उसका सबूत दे दें, और अगर आप ऐसा नहीं करते तो रेंट एग्रीमेंट कोई होगा उन कतरी शहजादों के साथ, आप वो रेंट एग्रीमेंट दिखा दें जो आपने उस कतरी शहजादे के साथ किया। और तीसरा मुतालबा जो था कि आप अगर ये 2 चीजें नहीं कर सकते तो जो कतरी शहजादे और कतरियों के साथ जो लेन देन था उसका सबूत दे दें कि उनको आपने इतने पैसे दिए, इस जरिए से दिए। इन तीनों में से कोई एक चीज आप बता दें तो यकीनन हम इसके ऊपर देखेंगे आप के जरिए जो है वो दुरुस्त हैं। और इन तीनों में से कोई एक चीज भी पेश नहीं की जा सकी। और एक बहस मीडिया में बहुत उछाली गई कि जी बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर है, किसने साबित करना है। तो यकीनी बात है, मैं अगर एक सरकारी मुलाजिम हूं और मुझ पे कोई कहता है कि इसके जो असासे हैं वो इसके जराए से ज्यादा हैं, तो मुझे साबित करना है कि नहीं, मैं अपने असासों के जो जरिए हैं उन्हें साबित कर सकता हूं। सो बर्डन ऑफ प्रूफ के अंदर ये जो खिचड़ी बनाने की कोशिश की गई है, ये पॉलिटिकल हैंडलिंग हो सकती है, ये कुछ भी हो सकता है, लेकिन इसके अंदर कोई हमें बोन मैरो का नजर नहीं आता। बहरहाल ये फैसला आ गया और उस फैसले के बाद अपील का हक है उनके ऊपर। इसके ऊपर भी बात करते हैं कि वो क्या है हक और उसको किस तरह एक्सरसाइज किया जा सकता है। लेकिन हम जो बात और गुफ्तगू का आगाज करेंगे वो शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जिसपे उन्होंने कहा कि हमें जो है हमें ये इंसाफ जो है मंजूर नहीं, क्योंकि ये बेइंसाफी है, हमारे साथ इंसाफ नहीं हुआ, जुल्म और ज्यादती पर मबनी फैसला है नैब का। सो मेरा पहला सवाल जो मैं अपने पैनलिस्ट के सामने रखूंगा, वो क्या जुल्म है, वो क्या ज्यादती है जिसका इजहार शहबाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया, और उधर मरियम नवाज साहिबा ने अपनी ट्वीट में की कि हम जो अलम लेके खड़े हुए हैं उस अलम के लिए ये कुर्बानी देना कोई बड़ी कुर्बानी नहीं। तो वो अलम क्या उठाया है और कौन सी जुल्म और ज्यादती इनके साथ हुई है, ये मेरा पहला सवाल होगा। मैं अपने मेहमानान से आपका मुतारिफ करवाता चलूं। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मियां जफर इकबाल किला नूरी साहब, जो कि सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और पॉलिटिकल एनालिस्ट भी हैं। उनके साथ तशरीफ फरमा है कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब, दफाई और सियासी तज्जियाकार हैं। साथ तशरीफ फरमा है असद बट, जो कि एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, और साथ तशरीफ रखते हैं सीनियर सहाफी और तज्जियाकार मियां सैफुर रहमान साहब। मैं तमाम मेहमानान का मशकूर हूं कि आपने वक्त दिया। बात का आगाज किला नूरी साहब से करते हैं। किला नूरी साहब, शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा के जी ये जो फैसला है नैब का बदनीयती और जुल्म और ज्यादती पर मबनी है, कैसे? जी थोड़ी सी बैकग्राउंड मैं बताता हूं आपको। ये जो पनामा पेपर्स ने एक स्कैंडल छापे हैं दुनिया भर के
بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے منی لانڈرنگ کر کے اپنے اپنے ممالک سے دولت جو ہے وہ جا کر اکٹھی کی مختلف دوسرے ممالک میں. اس کے اوپر ایک شور برپا ہو گیا. صحیح. اور ان میں کوئی پاکستان میں بھی کوئی 70 کے قریب ایسے لوگ ہیں کہ جن کا نام جو ہے ان میں سے نواز شریف ایک ہیں. وہ تو کہتے ہیں نواز شریف صاحب کا نام ہی نہیں ہے. نہیں جی, نام بالکل ہے, یہ کہنا غلط ہے. اور پھر یہ ٹریگر کیسے ہوتا ہے؟ ٹریگر اس طرح سے ہوا کہ یہ سپریم کورٹ نے خود نے یہ معاملہ ٹیک اپ کیا تھا. جب معاملہ آیا تو نواز شریف صاحب نے ایک کمیشن بنایا اور اس کا اعلان انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر خود کیا تھا, نیشنل اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے. اس کو اپوزیشن کے لوگوں نے قبول نہیں کیا. جب قبول نہیں کیا تو سپریم کورٹ کے اندر ایک کیس بنا کر لے گئے اور انہوں نے ریفرنس کیا. سپریم کورٹ نے پہلے واپس کر دیا. دوسری مرتبہ انہوں نے خود پولیٹیشنز نے ان کی یہ بال ان کی کورٹ میں رکھی ہے کہ آپ فیصلہ کر دیجئے. اب سپریم کورٹ نے اس کے اوپر ہیئرنگ کی. وہ جو 5 جج صاحبان تھے, آصف سعید کھوسا صاحب اس بینچ کے ہیڈ تھے, انہوں نے تفصیلی ہیئرنگ کی اور اس دوران میں یہ کچھ باتیں سامنے آئیں. اور میں آصف سعید کھوسا صاحب کا جو فیصلہ ہے وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں انہوں نے کیا فیصلہ کیا. فیصلہ آصف سعید کھوسا صاحب نے سمپلسٹی ٹرمز میں یہ کیا کہ آرٹیکل 62 اور 63 یہ کہتے ہیں کہ ہر بندے کو صادق اور امین ہونا ہے اس سے پہلے کہ وہ پارلیمنٹ کا رکن بن سکے یا ایون کوئی لوکل باڈیز کا بھی رکن بن سکے. اور اس کے لیے صادق اور امین اگر آپ نہیں ہیں تو آپ رکن نہیں ہو سکتے. ہوا یہ کہ نواز شریف صاحب نے ایک سٹینڈ جو ہے وہ نیشنل اسمبلی کے فلور پہ لیا, ایک سٹینڈ انہوں نے پبلک میٹنگز میں لیا, ایک سٹینڈ ان کے بچوں نے میڈیا کے سامنے پریس کانفرنسز میں لیا, ایک سٹینڈ انہوں نے کورٹ میں لیا. یہ جو آپ ابھی قطری خط کا ذکر کر رہے تھے یہ پہلے کہیں نہیں تھا یہ, لیکن پہلی مرتبہ سپریم کورٹ کے سامنے قطری خط کا ذکر آیا. اور مجھے یہ کہنے دیجیے, اب کہنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ نواز شریف کے وکلا نے اچھا کیس سیٹ اپ نہیں کیا, نہ ٹھیک طرح سے لڑا. آپ کیا کہہ رہے ہیں ان کے وکلا نے کہا کہ یہ خط پیدا کیجیے؟ نیچرلی انہوں نے ان کو ایڈوائز کیا. اب وہ خط جس بندے کا آپ لے کے آ رہے ہیں, he has never appeared as a witness before any of the authorities, اور سپریم کورٹ نے ان so many words یہ بات کہہ دی. اچھا, یہ خط ثابت نہیں ہوا. سپریم کورٹ جے آئی ٹی کے کندھوں پہ ڈالا جاتا ہے کہ جی JIT قطری شہزادے کے پاس نہیں گئے, ان کو کہا گیا کہ آئیں, قطری شہزادے نے دعوت دی کہ آپ آئیں اور مجھ سے بیان لے کے جائیں, تو انہوں نے نہیں ایسا کیا. جی یہ اس میں بھی صداقت نہیں ہے. پہلی مرتبہ یہ بات ہوئی ہے کہ قطری شہزادے نے کہا جی آپ میرا جو بیان ہے وہ ویڈیو لنک کے ذریعے ریکارڈ کر لیں. ٹھیک ہے. بعد میں اس نے آنے سے انکار کر دیا, وہ آیا نہیں ہے. اور یہ بات ویڈیو لنک پہ بھی بیان دینے سے انکار کیا. اس نے انکار کیا, اس نے کہا جی میں نے اب ایویڈنس نہیں دینی. ٹھیک ہے. اور پھر وہ قطری خط پتہ نہیں کدھر چلا گیا. لیکن سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں اس قطری خط کا ذکر آصف سعید کھوسا صاحب نے اور گلزار صاحب نے کنکر کیا, اس کا ذکر تب بھی آ گیا تھا. ہوا یہ کہ 2 ججز نے اسٹیٹ میں کہا کہ یہ بالکل بھی صادق اور امین نہیں ہے, اس لیے اسٹیٹ وے ان کو انہوں نے ڈبار کر دیا. یہ 2 ججز کا فیصلہ تھا. باقی 3 نے بھی کہا کہ یہ اس کو پروو کرنے کی ضرورت ہے. جی, لیکن انہوں نے یہ مانا کہ یہ سپریم کورٹ کے سامنے یہ بھی منی ٹریل ثابت نہیں کر سکے. یہ باقی 3 ججز کا بھی فیصلہ تھا. لیکن انہوں نے کہا یہ کوسچن آف فیکٹ ہے, اس لیے اس کے اوپر انہوں نے ایک JIT بنا دی تاکہ ایویڈنس ریکارڈ ہو. اب جب JIT نے فیصلہ کیا تو یہ دوبارہ اسی بینچ کے سامنے گیا. اب 5 کے 5 جج اس بات پر متفق ہو گئے کہ نواز شریف صاحب از ڈسکوالیفائڈ, لیکن انہوں نے کہا صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. ناظرین ہمیں فون لائن پہ جوائن کیا ہے اعتزاز احسن صاحب نے, سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی. اعتزاز احسن صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. فیصلہ آ گیا, شہباز شریف صاحب نے کہا مریم نواز صاحبہ نے کیا زیادتی پر مبنی فیصلہ ہے, نا انصافی ہے, کیا ان کو فیئر ٹرائل نہیں دیا گیا؟ آپ کا کیا کہنا ہے؟ ان کو اتنا موقع دیا گیا صفائی کا جتنا شاید کسی سیاستدان کو کبھی زندگی میں کہ ملکی زندگی میں بڑے تقدیر کی تاریخ میں نہیں ملا, جتنا ان کو صفائی کا موقع دیا گیا. بار بار دیا گیا. انہوں نے اپنی صفائی میں کچھ پیش ہی نہیں کیا. وہاں قومی اسمبلی میں کہہ دیا کہ سب دستاویزات اور ثبوت موجود ہے, لیکن ایک دستاویز اور ایک ثبوت بھی نہیں پیش کیا. ایک پیش کیا جو جعلی تھا, وہ کیلیبری فونٹ والا, جی, جس پہ ان کو ایک سال سزا ہوئی ہے. جی, فورجری کے اوپر. جی, وہ تو ثابت ہو گیا کہ 6 فروری 2006 کو جس دن کے اس پہ مبینہ طور پہ دستخط کیے گئے, اس روز اور اس سال وہ کیلیبری فونٹ, وہ رسم الخط کمپیوٹر پہ دستیاب ہی نہیں تھا. جی, اسی طرح ہے کسی مردہ شخص جو فوت ہو چکا ہو اس کے بعد میں دستخط کیے جائے, تو یہ وہ بھی جعلی نکلا. اور انہوں نے کوئی دستاویز, کوئی ثبوت, کوئی منی ٹریل
پیش کی ہی نہیں. سارے ان کو 2 سال ملے, 2 سوا 2 سال, 2.5 سال جی. اور حالانکہ انہوں نے خود کہا کہ سب دستاویزات اور سب ثبوت موجود ہے. تو اس پہ تو آرٹیکل 129 قانون شہادت آرڈیننس کا کہ جو رپورٹ کرتا ہے ایویڈنس کو اس کے خلاف جاتی ہے بات. تو انہوں نے ایویڈنس چھوڑ دیا کہ اب تک تو تھا ہی کوئی. صحیح. آپ یہ فرما رہے ہیں کہ 100 پیشیوں کا بارہا نون لیگ والے ذکر کرتے ہیں, نواز شریف صاحب, مریم نواز صاحب, کہ ہم نے 100 پیشیاں جو ہے فیس کی بھگتی. تو اگر وہ ثبوت دے دیتے جو قطری شہزادے کے خط سے منسلک تھے تو انہیں اتنی شاید پیشیاں نہ بھگتنی پڑتی. نہیں, قطری شہزادے جاتی تھا وہ تو اس کا تو ذکر انہوں نے کیا کتاب سے, نہ قطری شہزادے کا ذکر کیا جو اپنے 2 تصویریں کی احتساب کی ایک قوم سے, نہ قطری شہزادے کا ذکر کیا 4 انٹرویوز میں حسن نواز شریف نے, نہ قطری شہزادے کا ذکر ہوا کسی اور وقت جب سپریم کورٹ میں پھنسے ہوئے تھے. تو قطری شہزادے کا ایک جعلی خط, وہ بھی کوئی اپنے فوٹو پیش کر دیا. وہ ساری یہ ہے وہ ثبوت جو موجود ہے جناب اسپیکر, یہ سب ثبوت موجود ہے. وہ ایک قطری شہزادہ صرف دیا ہے اور ثبوت وہ سارے جو سارا بیانیہ تھا کہ والد صاحب نے ددائی مل گلف مل دبئی میں, اور والد صاحب نے پھر ہم نے اس کو بھیج کے اور میں لگائی یورپ میں اور اس کو بیچ کے اور پھر ہم نے یہ فلیٹ خریدے 2006 میں. سارا بیانیہ تھا وہ قطری شہزادہ ایک تبدیل ہو گیا. پہلے تو قطری شہزادہ کوئی تھا ہی نہیں, آفٹر تھاٹ ہے قطری شہزادہ. بالکل بعد میں ان کو خیال آیا کہ قطری شہزادہ کوئی بنا دے جس کا انکم ٹیکس کا ریکارڈ نہیں ہوتا تو وہ بنا لیا. اور ایز اے ڈیفینس وٹنس بھی یہ قطری شہزادے کو پیش نہیں کر سکتے. میں اعتراض حسن صاحب یہ جاننا چاہوں گا کہ جو مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا کہ ہم جو جنگ لڑنے چلے ہیں, جو علم اٹھایا اس کے لیے یہ سزا تھوڑی سی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کون سا علم اٹھایا ہے انہوں نے جس کی بنا پہ انہیں لگتا ہے کہ ان کے ساتھ یہ ناانصافی ہوئی ہے؟ نہیں, انہوں نے علم اٹھایا ہے, ضرور اٹھایا ہے. اپنی جائیداد بدعنوانی سے حاصل کی ہوئی جائیداد کی دفاع میں وہ تو اٹھایا ہوا ہے, وہ اسی کو بچاتے رہیں گے. لیکن آفرین ہے ان 2 بھائیوں پہ جو مسرور ہیں اور ان کا بہنوئی سزا ہو گیا پاکستان میں اور وہ جیل چلا جائے گا. صحیح درست ہو گیا. اعزاز بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. آفرین ہے ان 2 بھائیوں پہ, حسن نواز اور حسین پہ. یہ اعزاز احسن صاحب کا کہنا تھا کہ جو اشتہاری ہو گئے اور آ کے عدالت کو فیس بھی نہیں کرتے, اور اگر آپ صاف ہیں تو آپ فیس کیوں نہیں کرتے. کرنل صاحب, کرنل اسد محمود صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ کیا ناانصافی اور زیادتی ہو گئی؟ فیئر ٹرائل کا موقع نہیں ملا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان کے ساتھ زیادتی اور ناانصافی یہ ہوئی ہے کہ if you remember جسٹس قیوم نام کے ایک شخص گزرے ہیں who has been the justice some time back, جن کو فون کال گئی تھی, ان کو فون کالیں جاتی تھی کہ بھائی جان کے اندر نے, ہاں, تو ان سے پوچھ کے وہ فیصلے لکھا کرتے تھے. فیکٹری زیادتی اور ظلم یہ ہو گیا کہ اب اس طرح کی جوڈیشری رہ کوئی نہیں گئی ہے, کنٹرول ختم ہو گیا. مطلب یہ بالکل ایسے ہی کنٹرول, سچی بات ہے. جوڈیشری ایک اس راہ پہ آپ ایک لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں اور جو اس کا صحیح پیڈسٹل ہے, جس پہ اس کو چلنا ہے اور جس کی طرف آپ کہتے ہیں کہ پورے پاکستان نے دیکھنا شروع کیا ہے. اور اب حقیقت میں یہ ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں. میں تو حقیقت میں جب یہ ساری چیزوں کو میں دیکھتا ہوں, دس واز دی فیملی. آپ یاد رکھیے گا کوئی ایسا نہیں تھا کہ 88 سے لے کے 99 تک جب ان کو 2 ٹینیور ملے مرکز میں بیٹھنے کے, اور اس سے پہلے 3 ٹینیور یہ لے چکے تھے 99 تک, جو کہ انہوں نے صوبے کی حکومت چلائی تھی پنجاب کی. تو کوئی ایسا نہیں تھا کہ آپ یہ کہیں کہ انہوں نے دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی تھی, بٹ ہوا اس کے اندر یہ کہ ایک دفعہ ان کو 2.5 سال کا, دوسری دفعہ ان کو 3.25 سال کا ٹینیور ملا. تو اس کے اندر ان کے یہ ساری چیزیں سامنے اس طریقے سے لوگوں کے آ نہیں سکی. میڈیا واز ناٹ دیٹ افیکٹو. ڈاکیومنٹری اسی عرصے میں آ گئی تھی, اور اس وقت سے کہا گیا کہ یہ پولیٹیکل ریونج ہے شاید پیپلز پارٹی کا. دیر اٹ از. ایک تو یہ آپ کی کیونکہ رحمان ملک صاحب نے وہ ساری ڈیٹیلز سامنے رکھ دی تھی. بالکل ایسا ہی ہے. پھر 2007-8 میں جب یہی فیملی انگلینڈ جاتی تھی, لنڈن جاتی تھی, انہی فلیٹس کے اندر آ کے ٹھہرا کرتی تھی. جی, یہ لنڈن کی چاہے ہائی اسٹریٹ ہے, چاہے اوکے جہاں بھی سالزبری, کہیں بھی آنا جانا, بیٹھنا, ہوٹلنگ کرنا, کافی پینا, بڑی آزاد اور جس کو کہتے ہیں کہ ایک ایسی زندگی یہ گزارتے تھے
جس پہ پیپل یوز ٹو اس کو رش کرنے والی وجہ سے بات آتی ہے. اور ایون جو پاکستانی جو کہ انگلینڈ کے اندر ہوتے تھے وہ بھی ان کی بڑی رسپیکٹ کیا کرتے تھے کہ نہیں انہوں نے ایک لحاظ سے جمہوریت کے چیمپئن ہیں, انہوں نے بڑا سفر کیا ہے. اینڈ سرٹلی یہ ہو رہا ہے کہ وہ اب ایک چیز آپ صرف یہ دیکھیں, یہ کریڈٹ آج جاتا ہے آپ کی عدالتوں کو, سرٹلی آپ کی جی آئی ٹی کو, اور پھر آپ اس کو کہہ لیجئے کہ نیب کو, کہ آپ صرف اتنا دیکھیں کہ آج جو فیصلہ آیا ہے آپ اس کو کسی سینس میں لے لیں. میں آتا ہوں صرف بریک پہ ایک جانا ہے, ناظرین ایک وقفے پہ جانا ہے, اور وقفے سے واپسی پہ ہم کا سلسلہ بھی آگے بڑھائیں گے. اسد بٹ صاحب و میاں سیف الرحمان صاحب سے ان کا موقع بھی لیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. وقفے سے واپسی پہ خوش آمدید. بات ہو رہی ہے فیصلے کی جو آیا بڑا فیصلہ ہے ایون فیلڈ ریفرنسز کے حوالے سے. نواز شریف صاحب, مریم نواز صاحبہ کو سزا ہوئی 10 سال اور 7 سال, اور کیپٹن صفدر کو 1 سال کی. اسی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ اس کے بعد بیان آنا شروع ہو گیا, پریس کانفرنس آگے شہباز شریف صاحب کی کہ زیادتی ہو گئی, نا انصافی ہو گئی. تو کرنل اسد محمود صاحب سے پوچھا تھا سب کیا آپ بتا رہے تھے کہ وقفے پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی, اس سے پہلے ہوتا تھا کہ یہ ملزمان میں سے شامل ہوتے تھے. جی آج کے اس فیصلے کے بعد مجرمان یہ پکے مجرم ثابت ہو گئے. لیکن سب ساری بات یہ ہے, جو دوسری چیز آتی ہے یہ آج ہم ابھی تک رہے گا جب نہیں وہ تو ثابت ہو گیا نا, اس کو سزا ہوگی, تو اس کے بعد آپ پھر کوئی چیز رکھنا چاہتے ہیں. اور دوسری چیز میں آپ سے بتاؤں, اس آج کے فیصلے کے بعد there is a lesson for so many people جو کہ میڈیا کے اوپر آ کے they used to have اور کوئی ایک نیریٹو کو آگے لے کے جانے کی کوشش کرتے تھے اور ان کی کرپشن کو کور کرنے کی کوشش کرتے کیا ہے. وہ آ کے کہیں گے دیکھیں جی اب فریڈم آف سپیچ کے اوپر ضرب لگائی جا رہی ہے, دیکھیں فریڈم آف سپیچ, یا وہ کہیں گے کہ دیکھیں جی ہمیں اپنا سیاسی حق استعمال کرنے کی اجازت نہیں. دوسری چیز میں آپ سے یہ بتاؤں کہ بینگ اے پاکستانی, میں یہ تو ضرور کہوں گا کہ میرے لیے میرا خیال ہے آج کے دن انتہائی شرمندگی کا باعث اس لیے ہے کہ ایک شخص کو ہم نے 3 دفعہ اپنا پرائم منسٹر منتخب کیا, 2 دفعہ سی ایم پنجاب بنایا, اور پتہ یہ چلا کہ ہی واز کرپٹ ٹو دی کور. آپ یہ دیکھیے منی لانڈرر کو ہم نے 3 دفعہ پرائم منسٹر بنایا. ہیئر اٹ از. ابھی میں آپ کو بتاؤں, ہم تو چلو پاکستان کے اندر بیٹھے ہیں نا, فائن آپس میں ایک دوسرے سے ایکسچینج آف تھاٹس کی بات آتی ہے. جی یو کنسیڈر ان لوگوں کو جو کہ اس وقت یو کے اندر بیٹھے ہیں, انڈینز ان کی ناک میں دم کر دیں گے کہ یہ پاکستانی ہو, یہ تمہارا ایکس پرائم منسٹر, اور دیکھو ان کے ساتھ یہ ایکچولی ہوتا کیا ہے انگلینڈ کے اندر. ٹھیک ہو گیا. میں اسد صاحب آپ کی طرف آؤں گا, آپ لائر ہیں, لا کے اندر کچھ رائٹس ہوتے ہیں, وہ رائٹ ٹو کاؤنسل ہوتا ہے, ایکویلٹی بفور لا 10th آرٹیکل ہے, 4th آرٹیکل, 25th آرٹیکل ہے, نو ڈسکرمنیشن, رائٹ ٹو ڈیفینس ہے. سو کیا یہ تمام رائٹس نہیں ملے میاں نواز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ کو؟ دیکھیں جو اگر اس کیس کے تناظر میں آپ دیکھیں گے تو بالکل ان کو سارے رائٹ میسر تھے جو کسی ایک عام آدمی کو, ایک عام ملزم کو میسر ہوتے ہیں. لیکن میں اس سے بڑھ کے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو ان کی ایک حد تلفی نظر آتی ہے وہ یہ نظر آتی ہے کہ وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کی وکٹمائزیشن اس سینس میں شروع ہو گئی کہ یہی وہ عدالتیں تھی جس کے بعد زرداری صاحب کے 5-7 کے جو نریٹیو ہے, یہ بالکل ہمیں نہیں سمجھنا چاہیے کہ آج کی عدالت کے بعد جو ہے وہ ہمارا عدالتی نظام یکسر ایک بدل گیا ہے. یہی غلطی سوال آپ نے بالکل اشارہ کر دیا. پریس کانفرنس جو شہباز شریف صاحب نے کی, انہوں نے کہا کہ جی ڈاکیومنٹڈ پروفز موجود ہیں لوگوں کی کرپشن کے, ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا جا رہا. تو وہ ہاتھ ڈالنے کے لیے حکومت کہاں تھی؟ وہ شہباز شریف صاحب کہاں تھے جو کہتے تھے کہ ہم پتہ نہیں کیا چیر پھاڑ کے ہم نکال لے آئیں گے؟ تو اس وقت حکومت نے احتجاج کیوں نہیں کیا کہ یہ کیس اٹھائیں؟ دیکھیں حمزہ, ایک رفتار آپ دیکھیں کہ جو اس کیس میں ہمیں نظر آتی ہے, اور باقی دوسری پارٹیز کے, میں کسی پارٹی کی یہاں پہ نمائندگی نہیں کر رہا, میں ایک اسٹوڈنٹ آف لا کی بات کر رہا ہوں, ایک پاکستانی شہری کی بات کر رہا ہوں جو یہ سوچتا ہے کہ یہ یک طرفہ احتساب کیوں ہے. دوسری پارٹیز جو اپنی کیمپین چلا رہی ہیں ان کے بھی ریفرنسز کورٹ میں پینڈنگ پڑے ہیں. زرداری صاحب کا ان ریکارڈ ہے کہ وہ اسی عدالت سے, اسی جج صاحب سے 4 ریفرنسز کے اندر ان کا ایکویٹل ہوا. تو اس زمرے میں ہمیں ان کے ساتھ تھوڑے بہت. اسد, میں آپ سے صرف یہ جاننا چاہتا ہوں جسٹ ٹو انڈرسٹینڈ لا, کسی کے ایکویٹل کو آپ اس یہ بنیاد رکھ سکتے ہیں کیونکہ اس کا ایکویٹل ہوا اس لیے میرے ساتھ زیادتی ہوئی, میرا بھی ایکویٹل ہونا چاہیے تھا؟ نہیں, بالکل نہیں رکھ سکتے. لیکن اس تناظر میں اگر ایک عام بندہ کہتا کہ جی عام اگر شہری جو جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہ ہوتا یا وہ کسی پارٹی کا ممبر نہ ہوتا, تو وہ اگر یہ بات کرتا تو آپ والی بات بالکل فیئر ہوتی. لیکن اس معاملے میں جب آپ ایک ساری پارٹیز الیکشن کی طرف جا رہی تھی اور اس کے اندر اپنی کیمپین چلا رہی تھی, ایک پارٹی کو بالکل کارنر کر دینا, اس سے آپ پوری ایک چین دیکھیں ان کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے کل وہ بھی گرفتار ہو گئے, ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے. اب اس کے ذریعے آپ میاں شہباز شریف صاحب کو کارنر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. فیصلہ الیکشن کے بعد آنا چاہیے تھا؟ نہیں, فیصلہ الیکشن کے بعد نہیں آنا چاہیے تھا, لیکن آپ دوسری اکراس دا بورڈ کریں نا, اکراس دا بورڈ کریں.
एहतसाब हमजा अक्रॉस द बोर्ड जब होगा तब पार्टीज को दूसरी पार्टी को डिफरेंट बात की जब पॉलिसी आ जाती है, जब लोग ये कहना शुरू कर देते हैं कि जी ये मुस्लिम लीग को सिर्फ निशाना बनाया जा रहा है, दूसरी पार्टी इसका एहतसाब क्यों नहीं हो रहा, तो इसके बारे में हमें जवाब नहीं देना आता। इसके बाद मैं आपसे जानना चाहूंगा, बल्कि मैं इस सवाल मियां सैफुर रहमान साहब की तरफ ले जाऊंगा। मियां सैफुर रहमान साहब, ये जो एक नुक्ता उठाया जा रहा है कि इंसाफ होता नजर आए, इंसाफ होता नजर आने का मतलब है कि आपने जो ट्रायल प्रोसेस है उसे देखना है कि क्या वो प्रोसेस पूरा फॉलो हुआ नहीं हुआ। क्या एक ट्रायल प्रोसेस का स्टेप कोई बता सकता है या आपको लगता है कि ये प्रोसेस फॉलो? जहां तक बात है पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की, तो इल्जाम बाजी आप हजारों पे लगाएं, लेकिन अगर वो इल्जाम प्रूफ नहीं हो रहा और किसी को इक्विटल मिल गया है तो इसकी बुनियाद पे आप तो नहीं कह सकते क्योंकि मैं इस पार्टी का हूं इसलिए मेरे साथ ये जुल्म हुआ। क्या कहेंगे आप? स्टूडेंट ऑफ लॉ, मास्टर ऑफ लॉ, मतलब नॉन लीगल एक एक्सपर्ट ओपिनियन दे सकता हूं अपने तौर पे। जो हम लोगों में घूमते फिरते हैं, लॉ केसेस हम पढ़ते भी हैं थोड़ा बहुत और लॉयर से राब्ते भी करते हैं, उनसे गाइडलाइंस भी लेते हैं, तो बाज़ कोर्ट्स के अंदर भी हमने देखा है कि दुनिया में बड़े बड़े ऐसे मामला सामने आए हैं। यूनाइटेड स्टेट्स सुप्रीम कोर्ट था, रॉजर बी टेनी जो थे मेरीलैंड के, वो चीफ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट के, और वहां किस तरह उनकी तैनाती वो भी दुनिया को पता है। और वो 5 या 6 जजेस की मेजोरिटी ने स्लेवरी को जस्टिफाई कर दिया था। ड्रेड स्कॉट बड़ा फेमस, रादर इनफेमस केस था। तो इंसानी तारीख में ऐसे ऐसे वाकयात भी हैं। इसको मैं हरगिज ये मतलब नहीं कह रहा कि यहां पे प्रोसेस नहीं फॉलो हुआ, लेकिन अगर हम ये कहें कि कहीं पे कोताही या गलती या कोई सरफे नजर नहीं हो सकता, वो हो जाता है। लेकिन हमारे यहाँ, इसलिए मैं कभी कभी बाज़ औक़ात कहता हूं कि हमारे यहाँ चूंकि अफराद के अंदर एक थोड़ा सा एक पुख्तगी जरा कम दिखाई देती है। ये मैं एज ए मुआशरती एक्सपर्ट के तौर पे कह रहा हूं कि मुआशरे के अंदर क्या रुझानात पाए जाते हैं कि बाद का मैं कहता हूं कि ऐसा मामला जो ज्यादातर पॉलिटिकल नेचर के हों, सेंसिटिव हों, उनके लिए ज्यूरीज का सिस्टम होना चाहिए या ज्यूरी टाइप कोई हो। जैसे देखा ना इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जीआईडी को किया, सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ज्यादा एक्टिविज्म दिखाई और बड़ी पावर का और इसमें असर्ट किया गया, तो इसमें 2 या 3 जजेस का भी एक बेंच बनाया जा सकता है। भले अकाउंटेबिलिटी लेवल पे वो तो कला नौरी साहब या सद साहब ज्यादा बेहतर बता सकते हैं, लेकिन जस्ट टू गिव अ फीलिंग, यानी लोगों में ये इंप्रेशन। और अगर 19 दिन बाद भी फैसला आ जाता, यानी मैं कहता हूं भले उनको 25 साल दे देते सजा, वो तो कानून ने देनी है ना जी सजा। और ये कोई T20 का मैच तो है नहीं, को ड्रॉ हो जाए, या तो सजा होगी या बरी होंगे। तो जवाब मैं तो ये तो इस तरह आपने देखना है। वी हैव टू बी वेरी क्लियर अबाउट इट। मुझे तो जस्टिस सिस्टम पे पूरा एतमाद है, इसमें कोई शक ही नहीं है। लेकिन ये जो ट्रायल हुआ, तमाम प्रोसेसेस फॉलो हुए कि जी ये नजर आ रहा है कि टिल्टेड हैं अदालतों के फैसले जो हैं। मेरा ख्याल अगर 19 दिन का इंतजार कर लिया जाता तो शायद ये बात भी इनको कहने की जसारत न होती। लेकिन सर वो 19 दिन के बाद कन्विक्ट होकर अगर किसी को सीट से हटा दिया जाता तो शोर शराबा शुरू हो जाता। क्या आगे भी हटते रहे हैं, दिलानी हटे और ये भी हटे, फिर हटते ही नहीं है, ऐसी क्या बात है। कोर्ट के इतने पावरफुल है वो प्राइम मिनिस्टर को हटाने में, हाँ शायद किसी और अदारे के यानी न हटा सके, अदालत की नीयत पे शक करना जो है, अगर यूं माशरा शुरू हो जाएंगे तो अदालत एक इंस्टीट्यूशन का नाम है, इंस्टीट्यूशन का नाम है, उस पर शक करेंगे तो अदालत का नाम नहीं है ना जी। नाज़रीन, हमें फोन लाइन पे ज्वाइन किया है एजाजुल हक साहब ने। एजाजुल हक साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर फैसला आया है और फैसले के ऊपर जो एक अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब की बात है और जो इंसाफ है इसके अंदर ज्यादती है, ये शहबाज शरीफ साहब का कहना है। आप इसको किस तरह देखते हैं फैसले को? देखिए, ये जो कुछ हुआ है, मतलब जो अदालती फैसला है इस पर तबसरा करना बनता नहीं है, लेकिन जो यहाँ तक पहुंचने में और यहाँ तक इस मसले को पहुंचाने में सबसे ज्यादा हाथ तो उनका खुद है। यानी किसी ने नहीं कहा था कि आप JIT बनवाओ, आप जुडिशियल कमीशन बनवाओ, किसी ने नहीं कहा था कि आप जाके आप JIT के सामने पेश हो और कहा था शहजादे का खत पेश करो, और शहजादे का खत भी देकर गलती की जी, वाल से खिताब करके भी गलती की, पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर भी जो खिताब किया उसका भी कोई जवाब नहीं बनता था। वसाइल और सारा कुछ देकर वहां पर ये है वो वसाइल और ये है वो जराए, वो सारी चीजें जो है इन्होंने खुद की। और इनके जो मुशीर थे इतने निकम्मे, मैंने मुशीर आज तक नहीं देखे कि जिन्होंने इनको बिल्कुल डुबो दिया। चौधरी निसार साहब फिर सही कहते हैं कि मैंने तो हर वो मशवरा दिया जो नवाज शरीफ साहब को बचा सकता था। हाँ बिल्कुल दिया उन्होंने, मेरे सामने दिए उन्होंने मशवरे, हमने दिए मशवरे, सबने दिए मशवरे, लेकिन वो अनइलेक्टेड लोग जो थे और जो हैं जिनके 4 वोट नहीं है उनसे मशवरा जो है वो ज्यादा था।
اور پارلیمنٹ سے مشورہ کم تھا تو یہاں تو پہنچ نہیں تھا پھر اس کے بعد. صحیح. لیکن آپ نے جس طرح فرمایا کہ نواز شریف صاحب اس فیصلے تک جو پہنچے انہوں نے خود جو ہے راہ ہموار کی اس فیصلے تک پہنچنے کے لیے, لیکن جتنی آپ نے باتیں بتائیں اس میں سب سے امپورٹنٹ یہ بات نہیں کہ انہوں نے راہ اس دن ہموار کر دی تھی جس دن انہوں نے منی لانڈرنگ کی تھی. وہ تو دیکھیں نا, وہ تو بات کی ہے نا, وہ تو ثابت تھا وہی, کیونکہ ان کے پاس منی ٹرین کوئی نہیں تھی جی. ان جو فلیٹ وہاں پہ لیے ہوئے تھے, جو دیگر وہاں پر ان کے جو صاحبزادے ہیں ان کا جو بزنس ہے ماشاءاللہ وہ تو ان فلیٹوں سے بہت زیادہ ہے نا آگے. تو وہ تو باتیں جو ہیں وہ بعد میں ثابت ہونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہونا تھا اگر وہ اس مسئلے کو لیگلی ہینڈل کرتے بجائے اس کے کہ پولیٹیکلی ہینڈل کرنے کے. اور سب سے پہلے جب پتہ لگا کہ جناب ان کا نام آنے والا ہے تو بچوں نے بیٹھ کے ٹی وی کے اوپر چڑھنا شروع کر دیا, جنہوں نے ٹی وی کی کبھی شکل بھی نہیں دیکھی تھی یا کبھی گئے بھی نہیں تھے, اور وہاں بیٹھ کر الحمدللہ کہنا شروع کر دیا. تو پھر یہی اور اس کے بعد ان کے دونوں صاحبزادے جو ہیں وہ آئے بھی نہیں, انہوں نے عدالتوں کو فیس بھی نہیں کیا. تو ایک وزیر اعظم جو 3 دفعہ ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں اور وہ کہ جی میرے بچے اس ملک کے سٹیزن نہیں ہیں جی, تو پھر ہمارا کیا قصور ہے اس میں؟ ہمارا کیا قصور ہے. اعجاز الحق صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. میں کلا نوری صاحب کی طرف آؤں گا. سر آپ نے ساری گفتگو سنی اور ابھی اعجاز الحق صاحب کی بات سنی کہ ان کے مشیروں نے انہیں خراب کیا. آپ نے بھی بتایا کہ ان کے وکلا جو ہیں انہوں نے ایسے مشورے دیے جنہوں نے راہ ہموار کی اس فیصلے کی طرف, لیکن الٹیمیٹلی JIT انہوں نے خود بنوائی, سب انہوں نے کیا. تو جب یہ حجتیں نکالی جاتی ہیں اور قوم کو اس چیز میں الجھایا جاتا ہے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, تو کیا ہمیں یہ کلیریفائی نہیں قوم کو کرنا چاہیے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن وہ ہوتی ہے جو 90 کی دہائی میں ایکچولی ہوئی تھی, پیپلز پارٹی نون لیگ کو اور نون لیگ پیپلز پارٹی کو وکٹمائز کرتی تھی. جب ایک انسٹیٹیوشن آپ کے ملک کا کچھ کرتا ہے تو وہ پروسیسز کو فالو کرتا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ جی, میں ایک بات کی طرف توجہ مبذول کروانا چاہتا ہوں. دیکھیے سپریم کورٹ نے 6 مہینے کی ٹائم لائن دی تھی بڑی کلیئر کٹ ٹرمز میں کہ 6 مہینے میں آپ فیصلہ کریں. اس کے اندر 3 بار ایکسٹینشن ہوئی ہے. یہ کوئی فیصلہ اچانک نہیں آیا, ٹائم لائن تو خود سپریم کورٹ کی دی تھی, پابند تھے, بلکہ اس کے بعد فیصلہ کیا گیا. اس لیے کہنا کہ جی یہ بڑی جلدی بھی فیصلہ کر دیا گیا, یہ بات بالکل غلط ہے. میں احتساب کے بارے میں کچھ باتیں اور کرنا چاہ رہا ہوں. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ جہانگیر ترین بھی ڈسکوالیفائی ہوئے ہیں. ہمیں یہ یاد نہیں رہتا کہ ڈاکٹر عاصم جو ہے ان کے خلاف بھی احتساب کا جو ہے وہ پوری کاروائی ہوئی ہے. ہم میمن صاحب کا کیس بھی بھول جاتے ہیں. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ سول بیوروکریسی پہلی دفعہ یہ اتنا تکڑا احتساب کا نظام پہلی دفعہ چلنے لگا, شکنجے میں آئی, بڑے بڑے بیوروکریٹ ہیں وہ قابو آ رہے ہیں. دیکھیے اس وقت بھی علیم خان جو ہے وہ پیشیاں بھگت رہے ہیں, سعد رفیق وہاں پہ جاتے ہیں. تو یہ کنفائن کرنا, یہ پرویز الہی وغیرہ ان کو بھی طلب کر رہے ہیں. وہ تو یہ اکراس دی بورڈ ہے. جسٹس ریٹائرڈ افتخار چودھری کی بحالی عدالت نے ہی کی تھی. جی بالکل درست. پرویز مشرف کے اوپر PCO کے حوالے سے یا 2007 کے حوالے سے جو انہوں نے کانسٹیٹیوشن کو بریک کیا, اس کے اوپر کیسز کا فیصلہ اور وہ معاملہ عدالتوں ہی نے چلایا. ایسا ہی ہوا سر جہانگیر ترین صاحب کا آپ نے ذکر کر دیا, تو وہی عدالتیں باقی سب کو بھی دیکھ رہی ہیں. جی میں سر ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں بالکل مفت مسلم لیگ نون والوں کو. دیکھیے آپ کسی کو گالی دے کے اور اس کے ساتھ بدتمیزی کر کے کبھی اس سے انصاف نہیں لے سکتے. ان کو چاہیے عدالت کو فیس کریں. ابھی رائٹ آف اپیل ہے, اپیل کریں. اگر کیس میں کچھ نہیں ہے تو وہاں پہ بری ہو جائیں گے, بجائے اس کے کہ آپ پبلک میں جا کے اس طرح سے ملائن کریں گے. اس طرح سے باتیں نہیں بنتی. قانون کو اپنا راستہ لینے دیجیے. لیکن ایک بات ساتھ ساتھ ہے, احتساب سب کا ہونا چاہیے. آئرلینڈ سوسائٹی میں کوئی نہیں ہے, سول سرونٹس بھی ٹھیک نہیں ہے. میں یہ کہوں گا کہ فوجیوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے, ججز کا بھی احتساب ہونا چاہیے. ایک کراس دی بورڈ ہے, کسی ایک کے لیے نہیں. اب احتساب کا عمل اگر چل پڑا ہے, اچھی بات یہ ہے کہ لوگوں کا احتساب ہو رہا ہے, سب کا ہو جائے. احتساب کی برسات کا یہ پہلا قطرہ نہیں ہونا چاہیے, یہ آغاز ہونا چاہیے بارش کا. میں کرنل محبوب صاحب سے جاننا چاہوں گا کہ جس طرح ابھی بات چل رہی ہے اور یہ بیانیہ دیا جا رہا ہے کہ جی صحیح نہیں ہوا, ناانصافی ہے, سو ہاؤ ڈو یو سے اٹ کہ یہ جو بے نامداری کا معاملہ ہے, میں چاہوں گا آپ اس کو ضرور کلیئر کریں. یہ بے نامداری کیا ہوتی ہے اور بے نامداری اس کیس میں کس طرح لاگو ہوتی ہے کہ جب ایک پبلک آفس میں بیٹھا ہوتا ہے تو وہ اپنی جائیدادیں کس طرح دوسروں کے نام خریدتا ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ بے نامداری یہ تو اب سے نہیں, تو میرا خیال ہے آلموسٹ کئی دہائیوں سے یہ سلسلہ اسپیشلی اور پاکستان کے اندر بھی نہیں, یہ باہر کی دنیا میں بھی ایسے ہی چل رہا ہے. جو آف شور کمپنیز کی بھی اگر آپ بات کرتے ہیں, آف شور کمپنیز بھی ایسے ہی کام کرتی ہیں کہ ان کے پاس پیسہ جاتا ہے اور ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ کس سے خریدا اور کس کے نام پہ ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو وہ کمپنی کے نام پہ ایک لحاظ سے ٹرانسفر ہو جاتا ہے. اور سرٹلی اور پیسے تو وہی ہوتے ہیں ایکچولی جو ill gotten money کے ایک لحاظ سے ہوتے ہیں. ہوا کیا ہے کہ یہ پرابلم بھی ہو سکتا ہے, سلسلہ ساتھ ایسے چلتا رہتا.
اب جب FATF آیا اور اس کے اندر سب سے پہلے تو منی لانڈرنگ کے اوپر ان کا فوکس اس کے اوپر ہے، اس کے اوپر تھا، 1979 سے کام کر رہے تھے. مین وائل ٹیرورزم جب آ گیا 2001 میں، اب جب ان دونوں کا نیکسس بنا تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ امریکہ اور ویسٹرن کنٹریز کے کان کھڑے ہو گئے کہ نہیں یار یہ چیزیں ہمیں روکنی چل رہی. حالانکہ دیز آر دی کنٹریز، اور میکسیمم جو آف شور کمپنیز وہ ایکچولی ہیں UK بیس، ایک لحاظ سے دیکھا جائے، پھر بہاماس اور باقی پاناما کی طرف ایک لحاظ سے چلے گئے. اب دیکھ لیں کہ اب نیا جو قانون UK والوں نے ان ایکسپلینڈ وہ جو ویلتھ آرڈیننس ہے، یہ آرڈر ہے، وہ لے کر آ گیا ہے، جس کے تحت اگر کسی نے اسپینڈ ان کے ملک میں بھی کیا ہے اور اس کا ٹریل نہیں ہے، اس کو وہ بتانا پڑے گا کہ فرض کر لیجیے اب جیسے ان کے فلیٹس ہیں وہاں پر، یہ ایک نہیں، اچھا ہم کہنے کو تو کہیں گے نا کیونکہ ہم پاکستان کے اندر رہتے ہیں، تو آپ کو فیل ہوتا ہے کہ اچھا یار 1 2 3 بیڈ روم کا یا کوئی بہتر سا کوئی لگژری فلیٹ ہو جائے گا، اس سے کمپلیٹ بلڈنگ، آپ اندر جائیں 4 فلیٹ کہہ سکتے ہیں بنایا ہوا ہے، اینڈ پریکٹیکلی بریک پہ جانا، پریکٹیکلی یہ ہے کہ وہ اربوں کی جائیداد ہے اور اس کا ٹریل جو ہے وہ پروف نہیں ہو سکا. اور جو ابھی جس قانون کا ذکر کیا برطانیہ کے قانون کا، جس جو ایک نئی چیز آئی ہے، اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے کہ اس سے کس طرح برطانیہ میں منی لانڈر کا راستہ روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کے اوپر بات کریں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. وقفے سے واپسی پہ خوش آمدید. ناظرین آپ سن رہے تھے پریس کانفرنس نواز شریف صاحب کی، فیصلہ آنے کے بعد، بڑا فیصلہ آنے کے بعد ان کی پہلی پریس کانفرنس ہے جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ گھنونی سازش میرے جو خلاف کی ہے، جن لوگوں نے ان افراد کا پتہ چل جائے گا. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ متعدد بار کئی بار مجھے ملک چھوڑنے کا، لندن جا کے سیٹل ہونے کا کہا گیا، لیکن یہ پیشکش میں نے ٹھکرا دی. ساتھ ہی ان کا کہنا تھا کہ ہم نے پیشیاں بھگتی ہیں اور ہم ڈرنے والوں میں سے نہیں ہیں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میں جلد ہی وطن واپس لوٹوں گا. اور نیب ذرائع ہیں وہ کہتے ہیں کہ وطن واپس جب بھی آئیں گے نواز شریف صاحب یا مریم نواز صاحب انہیں ایئرپورٹ سے پکڑا جائے گا، انہیں گرفتار کیا جائے گا. اور نواز شریف صاحب نے یہ بھی کہا کہ 70 سالہ تاریخ کا رخ موڑنے کے جرم میں یہ فیصلہ آیا، یہ کرپشن کی وجہ سے نہیں آیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، پہلے وہ اقامہ کا کہتے تھے کہ اقامے کی وجہ سے آ گیا، چلیں جی وہ نااہلی تھی، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن کی وجہ سے نہیں آیا. یہ جو میں نے 70 سالہ تاریخ کا رخ پلٹا ہے، یہ کون سی تاریخ ہے جس کا ذکر کر رہے ہیں؟ وہ تاریخ جس میں ہم ہمیشہ کوئی موقع یا کوئی لمحہ جانے نہیں دیتے سیاسی کارکنان اپنے اداروں کو کے خلاف بولنے پہ. یہ اس تاریخ کی بات کر رہے ہیں کہ ہم نے وہ تاریخ کا صفحہ پلٹا کہ ہم نے دشنام ترازی میں ضربے دو کر کے ہم نے کام شروع کر دیا، کہ یہ اس تاریخ کو بدلنے کی بات کر رہے ہیں. میں اپنے مہمانوں سے جانوں گا، میں میاں سیف الرحمان صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، یہ بیانات نواز شریف صاحب کے پہلی کانفرنس میں آئے ہیں فیصلے کے بعد، کیا کہیں گے؟ وہ کب آئیں گے؟ وہ اس طرح تو نہیں، میرا خیال ہے کہ آپ جسٹ کام بیکم ریولیوشنری، راتوں رات آپ بیٹھے ہیں، اوور نائٹ ایک ڈریم آئے تو آپ نہیں، جیسے میں نے ان کو کبھی ان کو بھی اور ماضی کے اور وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی، بے نظیر بھٹو صاحبان کو کور کرتا رہا، ان سے انٹریکشن رہا، ڈائلاگ بھی ہوتے رہے، ان کے ساتھ ٹریول کیا ملک میں، باہر کے ممالک میں بھی. تو ان کا ایک خواب یہ ایک بن گیا تھا، وہ سمجھ رہے تھے کہ چونکہ کنسنٹریشن آف پاور میرے پاس ہے تو آئی ایم دا سپریم اتھارٹی، یہ ایک تصور تھا ان کے اندر، جس کو وہ کبھی قائد کا نام ان کے دے رہتے تھے، ان کے جو آگے پیچھے ہوتے تھے سارے سپورٹرز، یا کوئی نہ کوئی ایسا جو ڈریم لے کے، تو جس میں اکثر وہ کبھی ہم اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے سوال کرتے تھے تو وہ کہہ رہے تھے دیکھیں جی ہاں اسٹیبلشمنٹ تو ایک ایسا ہوا ہے، اور جیسے کہ وہ ایک ہیروئزم ٹائپ انہوں نے اس میں لفظ جو انہوں نے استعمال کیا، یہ گھنونی سازش کیا ہو گئی؟ یہ سازش ہو گئی کہ ان کی کرپشن جو ہے وہ پکڑی گئی. دیکھیں جی سازشیں ملکوں میں ہوتی نہیں ہیں، ہمارے ملک میں بھی ہوتی نہیں ہیں. بات تو یہ ہے کہ کون کرتا ہے، کس طرح کرتا ہے، اس کو بے نقاب کریں، یہی تو وقت ہے. یعنی یہ تو پھر آپ انگلی اٹھا رہے ہیں، عدلیہ سے اٹھا رہے ہیں کہ جی عدلیہ نے فیصلہ دیا کسی سازش کے تحت. اور دوسری بات ابھی دیکھیں اعجاز الحق صاحب نے بھی بات کی، میرے بھائی ہیں، دوست ہیں، یہ بات ہم جو کہتے ہیں کہ جی جو نثار صاحب نے مشورہ دیا کہ جی اسٹیبلشمنٹ سے نہ لڑو، اداروں سے نہ لڑو، یہ بھی نہیں انہیں کہنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں اس میں تو ہم یہ تاثر دے رہے ہیں چونکہ یہ اداروں سے لڑے ہیں تو اس لیے فیصلہ ان کے خلاف آ گیا. ایسی بھی کوئی بات نہیں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ فیصلہ تو بہرحال شواہد کی بنیاد پہ آنا ہے. کورٹ میں ٹھیک ہے جج اپنا مائنڈ اپلائی کرتا ہے، اور بعض اوقات افراد ہوتے تو وہ انسان ہی ہیں، لیکن پھر بھی جب اتنا ٹرائل ہوا، اتنے لمبے چوڑے بحث مباحثے ہوئے، 10 ماہ لگے، اور آنرس آف پروف بھی چونکہ اگر آپ پہ تھا، جیسے تو ہم ایز اے لے مین تو کلن ولی صاحب یہاں سے بٹ صاحب بتا سکتے ہیں کہ دنیا بھر میں زیادہ تر ایک اسٹیبلش پرنسپل آف لا تو ہے، آنرس آف پروف تو ہمیشہ
प्रोसिक्यूशन पे होता है, और यहाँ पे पता नहीं यहाँ पे कैसा। अच्छा, लेकिन इसके ऊपर मैंने प्रोग्राम के शुरू में मियां साहब से बात की थी कि अगर मैं एक पब्लिक सर्वेंट हूं ना और मुझे कोई कहता है कि तुम्हारे 2 मकान है और इन जराए में जो तुम्हारी नौकरी तनख्वाह कर सकते तो साबित करो। एंटी करप्शन आपसे पूछेगी जराए बताओ। जितना अगर एक पब्लिक सर्वेंट से मियां साहब वो पूछेंगे एंटी करप्शन वाले बताओ। मैं अर्ज करता हूँ जी, जितना पाकिस्तान पुराना ना जी, सन 47 से पाकिस्तान करप्शन एक्ट 1947 लागू है, जिसे 5247 पंजाबी में या आम जुबान में बुकला हमारे बोलते हैं, उसके तहत एंटी करप्शन लॉज बड़े स्ट्रिक्ट हैं, वो भी मौजूद हैं। स्पेशल जज सेंट्रल होते हैं, स्पेशल जज एंटी करप्शन होते हैं, वो ट्रायल करते हैं। फिर आपके महल अदरवाइज भी लीगल कोड्स के अंदर लीगल प्रोविजंस हैं करप्शन के अगेंस्ट। फिर आज से 44 साल पहले, यानी 50 साल ही हो गए तकरीबन, बकायदा FI एक्ट जब बना तो उसमें लिविंग बियॉन्ड ऑस्टेंसिबल मींस का लॉ बनाया गया जी। यानी बात तो यह है कि उस पर अमल दरामद हुकूमतों ने भी नहीं कराया, जो माजी में आप देखेंगे रेगुलेशन पे बड़ा जोर देते थे। बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है मोहतरम एडवोकेट आसिफ चीमा साहब ने, जो कि साबिक सेक्रेटरी हैं लाहौर हाई कोर्ट बार। आसिफ चीमा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शरीक होने के लिए। आप बताइएगा कि ये जो घिनौनी साजिश है, जो अफराद उनका पता चल जाएगा, ये बयानात आ रहे हैं, फैसले पे जो है इत्तेफाक नहीं हुआ, मतलब वो कह रहे हैं ज्यादती और जुल्म पे मबनी है। मैं आपसे जानना चाहूंगा कि अवाम को बताएं, क्या ये फैसला PCO जजेस ने किया? क्या ये फैसला आमिर के जमाने में हुआ? क्या ये जो ट्रायल था ये उनकी मुखालिफ हुकूमत या आमिर के जमाने में ट्रायल हुआ? ये वजाहत बताइए, आप क्या समझते हैं, अवाम को बताइए। इसमें तमाम जो तरीक़ेकार था उसको पूरा किया गया जी। अब देखिए, अब इसको सिर्फ इस वजह से कहना कि घिनौनी साजिश है, सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टंट होता है सही, जिसको लोगों को साबित करना कि मेरे खिलाफ शायद कुछ साजिश हो गई है। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। अदलिया ने हमेशा ही जो फैसले किए हैं वो बेहतर किए हैं, अच्छे तरीके से किए हैं और इनको पूरा मौका फराहम किया है। और ये एक डिफरेंट फैसला इसलिए था क्योंकि इसमें जो बार था वो मियाँ साहब पे था कि ये साबित करते, क्योंकि इन्होंने खुद माना था कि ये जो अवान फील्ड वाले बाकी जितने भी अपार्टमेंट्स हैं इंग्लैंड में, ये इनके हैं। और जब ये मानते हैं कि इनके हैं, कि उसके ज़राए बताने, इवन इन्होंने पार्लियामेंट में ये तकरीर की और बताया कि ये ज़राए हैं, इनकी बुनियाद पे हमने ये खरीदे हैं। अगर वही ज़राए अदालत में पेश कर देते और अदालत इनको कभी भी सजा न देती। बिल्कुल। इसी वजह से जब सजा हो गई है, अब मुल्ज़म नहीं, अब वो मुजरिम है जी। पहले तो हर आदमी उसको, बल्कि मैं समझता हूँ अब जो मियाँ नवाज शरीफ साहब कहते थे, अब क्योंकि वो मुजरिम है, अब मुजरिम होने के नाते उनको मियाँ साहब नहीं कहना चाहिए, उनको सिर्फ नवाज शरीफ कहना चाहिए, ताकि उन्हें इस मुल्क का पैसा लूटा है और नहीं लूटना चाहिए था। जो भी उन्होंने काम किया है वो सिर्फ क्योंकि 35 साल जिन लोगों को उन्होंने नवाजा है जी, उनको वो बताना चाहते हैं कि ये एक साजिश है। साजिश उस वक्त आपको लग रहा है ये पॉलिटिकल स्टंट के तौर पे ये जुमला इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि पॉलिटिकल डेथ ना हो जाए उनकी पार्टी की, क्योंकि अगर ये जुमला इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आवाम तो बदजन हो जाएगी और वो चंद लोगों को अपने गिर्द रखना चाहते हैं। आप देखिए, अवाम को पता है, अवाम बाशऊर है, हर आदमी को पता है कि इन्होंने पैसे कहां से दिए, इन्होंने क्या किया, इन्होंने कैसे बनाए। चंद वो लोग जो जिन्होंने मफादात हासिल किए हुए हैं, अब वो तो कभी भी नहीं दूसरी तरफ जाते, वो क्योंकि उन्होंने मफाद हासिल किया और मफाद के नतीजे में वो अदलिया को इसी वजह से कि साजिश हो गई है और आवाम को एक मखमसे में डाला हुआ है कि पता नहीं कितनी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो गई है। जबकि ये है कि अदलिया ने जो भी फैसला किया है, बल्कि मैं समझता हूं कि ये पहली दफा हुआ है कि ना तो इनकी अपनी हुकूमत थी, अपनी हुकूमत में JIT बनी, उस JIT ने इसको रिपोर्ट दी, उसी JIT के बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट में गया। सुप्रीम कोर्ट में इनके, आपको बेहतर पता है कि सुप्रीम कोर्ट में भी इनको कहा कि ये एक सिविलियन माफिया है। बात तो सही है कि ये एक माफिया था, हर चीज को मैनेज करता था और इन्होंने कोशिश की है कि तमाम जजेस को मैनेज करने की। लेकिन मैं अदलिया को सैल्यूट पेश करता हूं, तमाम अदलिया के जजेस को, इनको, कि कम से कम उन्होंने एक ऐसे शख्स को जिसके कहने पे जो मर्जी वो कर देते थे, उन्होंने सजा दी। यानी आप कह रहे हैं कि किसी सियासी पार्टी ने बेशक नारा तब्दीली का लगाया है, लेकिन तब्दीली का आगाज जो है वो अदालतों ने करती है। मैं असद भट्ट साहब की तरफ आऊंगा। असद भट्ट साहब, PCO जजेस नहीं है, आमिर का दौर नहीं है, ट्रायल आमिर के दौर में या मुखालिफिन के दौर में नहीं हुआ, और यहां पे ये घिनौनी साजिश की बात कर रहे हैं। 70 साल तारीख, कौन सी तारीख बदलने के इनके पादाश में इनको ये सजा हुई? कौन सी जो ये कह रहे हैं करप्शन की वजह से सजा नहीं हुई? क्या ये तमाम डॉक्यूमेंट्स, तमाम ट्रायल के कागजात को ये अवाम सबको सामने तो नहीं है, लेकिन क्या ये उसको साबित कर सकेंगे कि ये कागजात गलत हैं जो हम जमा नहीं करा सके और फैसला जो आया?
देखिए इसमें कोई शक नहीं, ट्रायल जो है उसके अंदर उनको पूरा राइट मिला और उनकी जो लीगल टीम थी वो समहाउ उस चीज़ में फेल रही कि वो अपने क्लाइंट को उस तरह से वो जो मामला थे जिसके अंदर उनके ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ शिफ्ट हुआ था इनिशियली, क्योंकि प्रोसिक्यूशन के ऊपर ये बर्डन होता है कि वो अपने इल्जामात को साबित करें। उन्होंने तकरीबन 18-19 के लगभग जो है वो अपने विटनेसेस पेश किए, उसके बाद जो है वो बर्डन ऑफ प्रूफ जो है शिफ्ट हो गया था जो है एक्यूज के ऊपर। इनकी अब जिम्मेदारी थी और इनकी लीगल टीम की जिम्मेदारी थी कि ये उसको प्रूफ करते जिसके अंदर वो कामयाब नजर नहीं आते, क्योंकि देखिए ये मुकदमात जो होते हैं ये प्योरली आप उसको इस तरह मेरिट पे नहीं होते इन अ सेंस कि इसके अंदर पॉलिटिक्स भी इन्वॉल्व होती है। इसके अंदर हर जो है वो पेशी के बाद आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करना पड़ती है, क्योंकि आप देख रहे होते हैं कि आपको शायद अकेले ही विक्टिमाइज किया जा सकता है, किया जा रहा है, जिसका तस्करा भी इन्होंने किया। मेरे जो बैठे हैं साहब, इन्होंने कहा कि जी अगर वो समझते हैं कि उनके खिलाफ कोई साजिश है और वो जिन लोगों ने की है तो वो सामने लेके आए, उनको सामने लेके आए। आप सिर्फ ये जुमलेबाजी ना करें, इल्जामबाजी ना करें, बेवजह इल्जामों के खिलाफ जो है आप जुबान दराज ना करें, आप सबूत लेके आए और साबित करें। जी इसमें कोई शक नहीं है कि अदलिया ने मैं असद आपकी तरफ आता हूँ। नाज़रीन, हमने फोन लाइन पे ज्वाइन किया है जस्टिस रिटायर्ड नासरा जावेद इकबाल साहिबा ने। नासर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शरीक होने के लिए। एक फैसला आया है करप्शन का और उसके ऊपर नवाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि करप्शन की वजह से मुझे सजा नहीं दी जा रही, बल्कि मैं खो गया हूं तारीख बदलने के लिए। ये कौन सी तारीख बदलने के लिए खड़े हो गए और जिसकी पादाश में उन्हें लगता है कि ये फैसला जो है ये एक घिनौनी साजिश है? देखिए, जो एक दफा साबित हो जाए मुजरिम, आपको मुल्जिम नहीं है तो वो जो मर्जी बयानबाजी करे, किसी को रोक तो नहीं ना सकता। लेकिन बात तो असल में ये है कि उनके ऊपर करप्शन साबित हो गई, क्योंकि उनके जो अमलाक है वो उनके जो ज़राए आमदन है उनसे ज्यादा है। सही। और वो ये कहीं साबित नहीं कर सके कि ये ऐसे हासिल किए। पहले पार्लियामेंट में उन्होंने बयान दिया जिस वक्त ये पैनामा का सारा किस्सा शुरू हुआ, वहाँ जो कुछ उन्होंने कहा उससे जब बाद में वो अदालत में गए तो बिल्कुल उन्होंने मुतजाद बयान कर लिया। तो एक तो तजाद था उनको बयानों में और दोनों सूरतों में वो ये साबित नहीं कर सके। और जहाँ तक करप्शन लॉ सारी दुनिया के हैं, एंटी करप्शन लॉ, उसमें एक कार्डिनल प्रिंसिपल है, एक असूल है कि जहाँ तक कि ये बात जाहिर हो जाए कि जो अमलाक है उनके या उनके नाबालिग औलाद या अहलिया के वो उनके ज़राए आमदनी से ज्यादा है और वो ये ना कर सकें कि उन्होंने कहाँ से लिया, तो बस वो करप्शन साबित खुद ही हो जाती है। बर्डन ऑफ प्रूफ या साबित करने की जिम्मेदारी एक्यूज्ड पे ही रहती है। सही, ये कार्डिनल प्रिंसिपल है, ये इससे दुरुस्त है। ठीक है। वो कोई भी सबूत दे नहीं सके और फिर ये फैसला आया और वो कहते हैं कि जी ये फैसला जो है हमने पेशियां भुगती। आपको लगता है कि अगर वो सबूत दे देते तो इन्हें इतनी पेशियां ना भुगतनी पड़ती? यकीनन न भुगतनी पड़ती, बल्कि वो शुरू में ही दे देती तो ना JIT होती ना वो अहल करार। सही। तो सबूत फराहम कर ही नहीं सके और इतनी 109 पेशियों के बावजूद और 10 महीने ट्रायल जो है वो लंबी हुई, हालांकि नैब का कानून 6 महीने देता है और अदालत भी उनको 6 महीने की थी म्याद, लेकिन वो कुछ भी नहीं साबित कर सकते। आपको लगता है कि अब जो भी वो जुमलेबाजी कर रहे हैं, बयानबाजी कर रहे हैं, वो एक पॉलिटिकल मैन्यूवरिंग है, इसके अलावा कुछ नहीं? जाहिर है ये तो सियासी है ना सारी बातें, क्योंकि उनका सियासत से ताल्लुक है। लेकिन अगर वो चाहते हैं कि इसका जो है फैसला इसके बीच में कुछ तब्दीली आए तो वो वापस आए, पहले तो गिरफ्तारी दें, फिर वो उसकी सर्टिफाइड कॉपी जो है उसके 10 दिन के अंदर तो अपील दायर करें हाई कोर्ट में। 2 जजेस उसको सुनेंगे और उसमें अगर कोई कमी बेशी होने के इम्कान है तो वो हो सकता है, नहीं तो अगर नहीं आते तो यही उनके खिलाफ जो है ये रहेगी। सही। जस्टिस रिटायर्ड नासर जावेद इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शरीक होने के लिए। कलानूर साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। एक तो कार्डिनल प्रिंसिपल का उन्होंने जिक्र किया, वो अपनी जगह के बर्डन ऑफ प्रूफ किस पे है, लेकिन दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि आज तक पाकिस्तान की तारीख में मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल किए जाते रहे, किसी को फांसी चढ़ाया गया, किसी को जबरदस्ती जला वतन किया गया। सो सवाल पैदा होता है, जिनकी फांसी का ये जिक्र कर रहे हैं भुट्टो साहब की, उनके ऊपर ये तकरीरें करते थे कि वो कुत्तों को, गोरों के कुत्ते नहलाने वाली कौम है। उस वक्त क्योंकि उनका मुफाद उनके खिलाफ बोलने में था तो ये एतराज नहीं था कि फांसी चढ़ाया, जुल्म किया, उस वक्त वो गोरों के कुत्ते धोने वाले थे। आज अपना मफाद उस फांसी को इस्तेमाल करने में है, तो आप कह रहे हैं कि पूरा जो निजाम है वो इसलिए गलत है क्योंकि मैं पाकिस्तान से मोहब्बत करता हूं, वोट को इज्जत देता हूं और मैं तारीख बदलने जा रहा हूं, तो मैं भुट्टो साहब की तरह कुर्बानी का बकरा बन रहा हूं। क्या कहेंगे? जी, मैं तो जाती तौर पर आई एम इन अ सेंस ऑफ शॉक
ایک شخص جس کو 3 مرتبہ یہاں کے عوام نے وزیر اعظم بنایا، وہ اس ملک کے ایسٹس بڑھاتا، ملک تو ڈیفیسٹ میں جا رہا ہے، وہ اپنے ایسٹس بڑھاتا رہا جی. اور یہ کسی ایک کی داستان نہیں ہے. 72 ایئرز میں ابھی آپ دبئی چلے جائیں مین بولیوارڈ پہ، آپ کو ساری بڑی بڑی پراپرٹیز پاکستانیوں کی نظر آئیں گی. آپ کو ابو دھابی میں ٹاورز نظر آئیں گے سابقہ وزیر خزانہ کے. آپ کو انگلینڈ کے اندر سرے محل اور آپ کو یہ ساری مہنگی پراپرٹیاں ہمارے لوگوں کی نظر آئیں گی. لوٹ کے باہر ہی لے گئے. وہ لوگ جو حکومت اس ملک میں کرنا چاہتے ہیں، ان کو یہ ملک اس لیے پسند نہیں ہے کہ ان کی اولاد یہاں رہے اور کاروبار یہاں کریں. ان کے بچے پاکستان کی نیشنلٹی ودرا کرنے کو تیار ہیں جی. اگر وہ نہ یہاں سے چلے جائیں. اور ویسے 35 برس بہت لمبے ہوتے ہیں. میرا دوست جالب کہتا تھا تم سے پہلے جو ایک شخص یہاں تخت نشین تھا اس کو بھی اپنے خدا ہونے کا اتنا ہی یقین تھا. رہے نام اللہ کا، لوگ آتے جاتے رہتے ہیں، کوئی نہیں ہے، ملک رہتے ہیں. کلان نوری صاحب، جس فرد کے اوپر جالب صاحب نے اشارہ کیا، اس فرد کی جائیدادیں ملک سے باہر نہیں تھی. تاریخ گواہ ہے اس بات کی کہ ایوب خان صاحب کے بارے میں جالب صاحب اعتراض کرتے تھے اور آمریت کے خلاف تھے. اس شخص نے جب وہ ہٹا تو اپنے گاؤں میں جا کے فوت ہوا. وہ کسی باہر کے ملک میں فوت نہیں ہوا. اس کے بچوں کی جائیدادیں باہر نہیں تھی. اس کے بعد پھر ضیاء صاحب کا زمانہ آیا. ان کی پالیسی سے ہمیں اعتراض ہو سکتا ہے، لیکن ان کے بچے جو ہیں وہ باہر نہیں بیٹھے ہوئے جائیدادیں بنا کے. سو ہمیں اس چیز کو ہمیشہ مد نظر رکھنا چاہیے. سر ایک میں پازیٹیو بات کرنا چاہتا ہوں. اس سارے فیصلے میں ایک چیز کی طرف توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں. یہ جو انہوں نے ایون فیلڈز کے ان کے فلیٹس ہیں نا، ان کو جو کنفسکیٹ کرنے کا حکم دیا اور ساتھ یہ جو جرمانے کی بات کی ہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کسی بندے کو آپ جیل میں ڈالیں، وہ کس سال کاٹے گا، باہر آ جائے گا. بینگ پاکستانی مجھے اپنے پیسے واپس پاکستان کے خزانے میں انشاءاللہ پیسے پاکستان آئیں گے، کیونکہ باہر کے ملکوں میں بھی قانون بدل گیا ہے اور یہ رواج پوری دنیا میں ہو گیا ہے کہ جو اپنے ملک کے پیسے لوٹ کے باہر لے جائے گا وہ پیسے واپس آئیں گے. یہ اسد کوئی کانفسکیشن کے اوپر یہ جو کہہ رہے ہیں کہ پیسے واپس لانے جی، یہ لوگوں کی خوبصورتی. سیکشن 11 کے اندر اس کا تذکرہ تھا کہ جتنے کی ایلیگیشن ہے اس سے کم فائن نہیں ہوگا. یعنی کہ جتنے کی کرپشن کی ایلیگیشن ہے اس سے زیادہ ہو سکتا ہے. کم اور میرے خیال سے ایون فیلڈ فلیٹس ہیں ان کی بھی کوئی نیب آرڈیننس جو ہے 97 ارب کا وہ مالیت ہے، تو انہوں نے وہی کہا کہ اسی کو ایک وہ جرمانہ ہوا. دوسرا کانفسکیشن کے اوپر میں اسد صاحب سے جاننا چاہوں گا. ایک تو کانفسکیشن کے اوپر، اور دوسرا یہ بڑی خوبصورت بات کلان نوری صاحب نے کی کہ ملک خسارے میں جا رہا تھا. عمران خان صاحب اپنی تقریر میں کہتے ہیں جنوبی ایشیا کا پاکستان وہ ملک تھا کہ دنیا اسے سیکھتی تھی. ملک خسارے میں جا رہا تھا، ایک گھرانہ ترقی کی منازل طے کر رہا تھا. یہ کیا منطق تھی؟ بالکل میں آپ سے متفق ہوں. اور ایک چیز میں آپ سے یہ بتا دوں، اٹ از ناٹ اونلی دس فیملی. آپ مت بھولیے زرداری کو بھی، چاہے جیسا بھی ہے. اور مجھے آج بھی اچھی طرح یاد ہے جب 2012-13 میں یہ دونوں بھائی مل کے نعرے لگاتے تھے کہ ہم جو کچھ بھی ہوگا ہم پیسے باہر نکالیں گے، سرے محل کو ہم باہر لے کر آئیں گے، ان کو سڑکوں پہ گھسیٹیں گے. اور وہ ایسے لوگوں کو پاگل بنایا ہوا تقریریں کر کے فالو کرنا شروع کر دیا. دوسری چیز ایک اور میں بتاؤں، ابھی جو پریس کانفرنس کا آپ نے تذکرہ کیا، اینڈ ہی سیڈ جی کہ نہیں، میں تو مجھے بہت سارے لوگ مشورہ دیتے تھے کہ مجھے لندن جا کے سیٹل ہو جانا چاہیے. مجھے ایک چیز بتائیں، یہ صرف ناٹ اونلی نواز شریف، یہ پورے کا پورا خاندان از ہیبچل لائر. ٹھیک ہے، اس کو میں انگلش میں تھوڑا کیونکہ بہتر ہے، اردو میں کہیں گے تو وہ بڑا سخت ہو جاتا ہے، بڑا مہذب بنتا ہے. یعنی انگریزی میں مہذب ہو گیا. بالکل صحیح. یہ بھی غلامی ہے، انگریزی میں مہذب ہو گیا. مہذب ہو جاتے ہیں ایسے. دے آر ہیبچل لائرز. یاد رکھے گا یہ جو مقدمہ بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ خراب ہوا. اب مجھے اس کی مریم صفدر کی بات کریں کہ اسی ٹی وی پہ آپ نے سنا کہ باہر تو چھوڑے، میرے تو 2011 کا بیان نہیں ہے، اور پتہ چلا جی کہ 95 کروڑ سے زائد کی مالک نکلے. ایک صاحبزادہ کہتے ہیں ماشاءاللہ ہمارا، وہ دونوں بچے وہاں کے ہیں. آپ ان کو دیکھ لیں بھی ایک گھر کے اندر وہ رہ رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں اس کا آنر کون ہے. کتنے بیچارے سادہ لوگ ہیں نا. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد آپ اس طرف آ جائیں نواز شریف کی طرف. ٹی وی پی ٹی وی پہ بیٹھ کے کچھ اور کہہ رہے ہیں، اسمبلی کے اندر جا کے کچھ اور کہہ رہے ہیں. جب سپریم کورٹ کے سامنے جاتے ہیں کچھ اور کہتے ہیں، جے آئی ٹی کے سامنے کچھ اور کہتے ہیں، اور جب آپ آتے ہیں نیب کورٹ میں، یعنی امیجن کریں 5 مختلف جگہیں، 5 مختلف سٹانسز. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمیں بڑا سیریسلی دیکھنا ہے کہ یار یہ کیسا شخص تھا کہ پورے 21 کروڑ لوگوں کو بیوقوف بنا کے، اور ہمیں ایک لحاظ سے تھوک لگا کے چلا گیا، ایک لحاظ سے دیکھا جائے اور یہ پورے ملک کو سے تباہ کر دیا، اور یہ ووٹ کو عزت دے رہے ہیں وہ. اور اگلی چیز دیکھیں، آپ مجھے اتنا بتائیے آج آپ کی کیا ہے خارجہ پالیسی؟ ڈو یو اسٹینڈ اینی ویئر ان دی ورلڈ؟ آپ کا حال تو یہ ہے. اور بڑی کہاں صاحب خارجہ پالیسی تھی نا، مودی صاحب ان کے گھر آئے پنشن پہ نہیں آئے، تو خارجہ پالیسی تو تھی. فرق یہ کہ اس خارجہ پالیسی میں پاکستان کے ادارے اور پاکستان کی عوام خوش نہیں تھی.
थी, और वो कहते हैं कि अवाम जाए भाड़ में, वोट की इज्जत उस वक्त मुझे होती है जब मुझे वोट चाहिए होता है, 5 साल नहीं होती। देखिए बड़ा अफसोस होता है, कभी एक दौर वो था जैसा भी है कि जो मिडिल ईस्ट के लोग हैं, उनके जो शहनशाह जो रूलर्स हैं, वो पाकिस्तान से पूछ के चलते थे कि हाउ वी हैव टू मूव। और आज सिचुएशन ये है कि अगर आप अपने मुल्क के अंदर उनको शिकार करने का अलाउ नहीं करते तो आपके उनसे ताल्लुकात और हालात खराब हो जाते हैं। एक थोड़ा सा तस्करा हुआ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का। सही, मैं एक बताऊं, इस पूरे मुल्क के अंदर अगर कोई पार्टी किसी को पॉलिटिकली विक्टिमाइज किया गया तो इट इज ओनली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। हमें बहुत सारे इख्तिलाफ, लेकिन वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की गई तो वो पीएम की तरफ से नहीं, वो इनकी तरफ से भी की गई। और सर्टनली मिलिट्री रूलर जब ज़िया-उल हक साहब थे वो उनकी उस वक्त जब ICI का मामला आया, और आप देख लें, कुछ भी आप कह लें, इस पार्टी ने चाहे जैसा भी है पाकिस्तान की वहादानियत की बात करें, पाकिस्तान को साथ रखने की बात करें, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वो दौर वो कहते हैं ना, वो गुजर गया दौर। ना मैं कुछ चीज कहने लगा हूं। इसके बावजूद भी जो जरूरी इंपॉर्टेंट चीज है कि कभी इसने इदारों के खिलाफ इस तरीके से पीपल्स पार्टी की नहीं, वो जरदारी साहब ही बोला उन्होंने। नहीं, जरदारी साहब का रिकॉर्डेड बयान है, वो कुछ ईंट से ईंट बजाने की बातें कर रहे हैं, और बाद में उन्होंने बड़ी सादगी से कह दिया कि मुझे तो पागल बना दिया, बेवकूफ बना दिया नवाज शरीफ साहब ने। ये और माजी में चले गए, हर साहब ने कहा था टैंकों पे बैठ के आएंगे। बात सुने ना, देखिए एक चीज है, नहीं प्लीज एक जरूर याद रखिएगा, रगड़ा मैक्सिमम पीपल्स पार्टी को लगा है, इनकी तो पांचों घी में सर कड़ाही में रहा है। तो आप ये बात दुरुस्त है कि जो सपोर्ट और तारीफ गवाह है कि 80 से नवाज शरीफ साहब उनकी फैमिली को मिलती रही, उसका उन्होंने नाजायज फायदा ये उठाया कि अपने आप को बनाया। आप सोचे, मैं यकीन माने, आप मैं मियां साहब से बात कर रहा था जी, आप इन सारी फैमिलीज के किसी एक घर में चले जाएं, यू विल बी वेल टू डू। आप जब उसके घर से बाहर निकलेंगे ना, मैं तो यहाँ तो हो सकता है कोई नौकरी की छोटी आप कॉम्प्लेक्स में आ जाते हैं। ब्रेक से पहले आसिफ चीमा साहब से जानना चाहूंगा, आसिफ चीमा साहब, जब अपने सर पे पड़ी तो ये बयान भी इसी ट्रायल के दौरान शरीफ फैमिली, नवाज शरीफ साहब और नून लीग के अक्सर रहनुमाओं का आया कि अदालत जो है, सुप्रीम कोर्ट जो है, वो अपने अदालती निजाम को ठीक करे। इतने लाख जो केसेस इल्तवा का शिकार हैं, तो मैं चाहूंगा आप कमेंट करें कि क्या वो हुकूमत का काम नहीं था कि जुडिशरी के लिए स्पेसिफिक बजट और फैसिलिटीज का एहतमाम करती, उसके अंदर रिक्रूटमेंट करती, हायरिंग करती और निजाम को बेहतर करती, ना कि जब अपने सर पे पड़ी तो जुडिशरी के काम उसे याद दिलाने शुरू हो गए। वो आप देखें, एक इस हद तक तो बात ठीक है कि अदलिया को भी अपना सिस्टम बेहतर करना चाहिए। हाई कोर्ट के कितने जजेस हैं जिनके खिलाफ रेफरेंसेस पड़े हैं सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में, उनको चाहिए उसको भी करें, हम करें। और लोअर जुडिशरी, बाकी जुडिशरी, यहाँ पे जो है सिर्फ सियासतदानों को अपने एफिडेविट और अपनी चीजें सिर्फ दाखिल नहीं करनी चाहिए, बल्कि इवन मैं समझता हूँ सिविल जज से लेके सुप्रीम कोर्ट के जज तक सबको अपने एसेट्स जाहिर करने चाहिए कि जब वो एज ए जज बने हैं उस वक्त कितने थे, जब रिटायर हुए हैं उस वक्त कितने थे, बिल्कुल, ताकि लोगों को सामने आए, आम लोगों को भी पता चले कि जजेस के साथ तक ईमानदारी से फैसले कर रहे हैं। जी, आपकी बात के हवाले से दूसरा ये कि गवर्नमेंट की भी ड्यूटी होती है कि वो उनको हर किस्म के फैसिलिटीज फराम करे ताकि इंसाफ की फरामी में। मतलब चीमा साहब, पर आपके मजिस्ट्रेट या पर जज जो है, केसेस कितने हैं? ये बड़ा ये जो रेशो है केस और आपके जजेस का, वो रेशो कितना बेहतर किया आपकी? आप देखिए, बहुत मुश्किल होता है इतनी केसेस को डिसाइड करना, क्योंकि हर वकील चाहता है, हर आदमी चाहता है कि मुझे पेशेंस हियरिंग दी जाए। जब उसको प्रॉपर सुना नहीं जाएगा तो वो एहतजाज करेगा कि मुझे कम से कम सुन तो लिया जाए, फैसला तो जो करना है जज नहीं करना होता है। लेकिन सुनने के बाद, अगर सुनने के बाद फैसला करेंगे तो हर एक को जब टाइम मिलता है, टाइम देना होता है, तो उसमें टाइम तो कंज्यूम होता है। इस वजह से जो लिटिगेशन है वो मुसलसल चल रही है। सेकेंडली जो बात है कि ये जो सिस्टम है हमारा टोटली मैंने समझता है, लेकिन हुकूमत की इसमें आपको कमजोरी दिखती है? ये हुकूमत की बिल्कुल कमजोरी है। और वो जब अपने केसेस अपने ऊपर बनते हैं तो फिर तनकीद शुरू कर देते हैं अदालती निजाम पे, उस वक्त अपनी कमजोरी नजर नहीं आती कि आपने कितना कंट्रीब्यूट किया है इस सिस्टम को स्ट्रांग करने के लिए। आप देखिए, जो हुकूमतें होती हैं वो हमेशा ही अदलिया को चाहती हैं कि इतनी स्ट्रांग ना हो कि चल को हमारे खिलाफ फैसले करे, इतनी फैसिलिटीज ना उनको दी जाए। ये बात को पूरा नहीं बात करती है, हमेशा ही ऐसा करती है। चीमा साहब के पेशरा होते, मैं नाम नहीं उनका लेना चाहता, और वो उस वक्त हाजिर सर्विस थे, बाहर के बड़े अहम औहदे पे थे। तो कहने कि हम कोर्ट में खड़े थे, एक सिविल कोर्ट में, एक पेंडू जो है ना देहाती आया, पग बनी, तो जज साहब से मुखातिब होने का, जज साहब तू राबे हैं,
वो कह रहे जज साहब बड़े परेशान हो गए तो चैम्बर में चले गए, मुगला को रिक्वेस्ट की कि मेरी जान छुड़ाएं। कहते वो अंदर भी आ गया। हमने कहा बाबा जी आप कैसी बातें करें? कहते जी जिन्हों मर्जी सुना दे रहे, जिन्हों मर्जी छड़ दे, अपनी तो बिल्कुल। यहाँ पे एक वक्फे पे जाएंगे और वक्फे से वापसी पे हम इसी बात को आगे बढ़ाएंगे। जब आपके ऊपर बात आती है तो आपको अदालती निजाम की कमजोरियां नजर आ जाती हैं, आपको जजेस के फैसले और माजी के फैसले याद आ जाते हैं, आपको भुट्टो साहब याद आ जाते हैं, आपको जमहूरियत में अपनी कुर्बानियां याद आ जाती हैं, आपको अवाम याद आ जाती है। तो ये इसके अलावा क्यों नहीं याद आती? इसी के ऊपर बात करेंगे छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, बात आज यकीनन उस फैसले से मुतालिक है जो आज के दिन का और बल्कि पाकिस्तान की तारीख में बड़े फैसलों में से एक बड़ा फैसला गिना जाएगा। मैं सैफुर रहमान साहब से पूछना चाहूंगा कि इस फैसले के बाद मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन कैंपेन और उनके इलेक्शन के ऊपर क्या असरअंदाज फैसला होगा? विक्टिम कार्ड तो उससे वो सेल कर रहे हैं, वो तो शुरू तो नाअहली के वक्त से कर रहे हैं। हाँ जी देखिए कलामी साहब, वो मैंने सोशल मीडिया पे पढ़ा कि शुक्र है वो दिन आया आज के दिन के मुतालिक कि शुक्र है वो दिन आया कि अकामा पे मुझे निकाला, वो मामला खत्म हो गया। नहीं कि वो मामला खत्म हो गया, अब एटलीस्ट अकामा का जिक्र नहीं हो, पता लगेगा करप्शन पे सजा हुई है आपको। देखिए आपका जो वोटर है ना जी, वो अभी तक, हाँ मैं समझता हूँ आप वोटर काफी बाशऊर है। अब देखिए आप जो उम्मीदवार जाते हैं हलकों में, लोग सवाल करते हैं बड़े बड़े नामवर लोगों को, पहले आप कहाँ थे, आपने हमारे मसाइल नहीं हल किए। सर वैसे मोहब्बत अन्नी होती है, मैं आने लगा उसी बात में आना हूँ, लेकिन वो एक खास फीसदी तनासब के यानी लोग हैं। एक ऐसा वोटर आपका वोट बैंक है जो सदाबहार है, जो जिन्होंने कहा जी नवाज शरीफ तो बस नवाज शरीफ, जिन्होंने कहा जी इमरान खान तो बस इमरान खान, जिन्होंने कहा जी बस आसिफ अली जरदारी और आसिफ अली जरदारी, और उसके ऊपर वो ताने भी गाने भी, उसमें वो भूखे मर भी जाएंगे जी, भंगड़े भी डालेंगे उनके नामों के, उनके नाम। ये सर ये बड़ी इसकी वजह ये है कि हमने ज़हनी तौर पे उनको उनकी बालिदगी नहीं की, उन्हें बताया ही नहीं है कि आप कौन है और आपका आइडिया क्या होना चाहिए। पर्सनैलिटी कल्ट है जो प्रिवेल कर रहा है, डोमिनेट कर रहा है सोसाइटी को, वो पर्सनैलिटी कल्ट ही आपको मगरूर बनाता है, आपके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस पैदा कर देता है कि बस, और उसी को आप प्रमोट करते हैं। फिर आप देखिए बड़े बड़े जलसे करते हैं, उसमें जाके पूछते हैं फलाने ये किया, मैंने ये किया। फिर ये जो है ना इस तरह का हमने कल्चर डेवलप किया, लेकिन मैं समझता कल्चर ब्रेक हो रहा है, वो कल्चर ब्रेक हो रहा है। लोग बेशक भले विक्टिमाइजेशन जो विक्टिम कार्ड है उसको कुछ एक खास जो उनका लॉयल वोट बैंक है वो बाय कर रहा है, वो समझ रहा है कि विक्टिमाइजेशन हुई है, क्योंकि माजी की थीम्स अभी तक बिल्कुल जो कैनवस से ऊपर से हजफ नहीं हुई। सही अभी भी लोग समझते हैं कि जी चूंकि वो जुडिशियल मर्डर हुआ था फलां, लेकिन बातों के डांडे मिलाना जो है वो एक प्रोपेगेंडिस्ट। जो नून लीग के वोटर्स हैं पाकिस्तानी हैं, काबिल इज्जत हैं, वो सानिया मॉडल टाउन भी भूल जाते हैं, नहीं, वो अपनी गुर्बत भी भूल जाते हैं, वो अपनी रोजगार के ज़राए जो नहीं मिलते। कुछ ऐसे भी हैं उनमें जो आप समझ रहे हैं जो क्वेश्चन करने लग पड़े जी, यानी बाकायदा आप वो सवाल उठाते हैं कि जी जनाब ये वाकया जो है इस पे हम बदजने हम समझते हैं कि ये चीजें इस पे बदगुमानी उनमें पाई जाती है। सही तो वो एक समझता हूँ, मैं समझता हूँ 2-3% लोग तो बीच में से निकल जाएंगे, लेकिन वो जो दीवाना वार आपका एक वोट वो तो रहेगा। वोटिंग कह रहे हैं कि जो फ्लोटिंग वोटर होता है, वो जो फ्लोटिंग वोटर होता है वो दूर चला जाएगा, वो चला जाएगा। नूर साहब मैं आपसे जानना चाहूंगा कि राइट टू अपील है, 10 दिनों के अंदर उसके लिए सरेंडर करना जरूरी है और उसके बाद 1 महीने के अंदर हाई कोर्ट को फैसला करना जरूरी है। क्या यही प्रोसेस है? और अगर ये प्रोसेस है तो आप समझते हैं कि जो सस्पेंशन की पॉसिबिलिटीज है इलेक्शन लड़ने के लिए, क्योंकि नाअहल भी 10-10 साल के लिए करार दिया गया मरीम नवाज साहिबा को और कैप्टन सफदर को, तो वो सस्पेंशन इस फैसले की कितनी पॉसिबल आपको नजर आती है? जी जहां तक राइट ऑफ अपील है ना, वो अवेल कर सकते हैं लंदन में बैठ के भी, लेकिन उसके लिए सरेंडर करना जरूरी नहीं। अगर उन्होंने सस्पेंशन करवानी है तो फिर उनको फिजिकली इधर होना चाहिए। मैं ये समझता हूँ जहां तक कैप्टन सफदर साहब का ताल्लुक है, क्योंकि उनको सजा सिर्फ 1 बरस हुई है, तो अगर वो सरेंडर करते हैं तो शायद उनका सस्पेंशन भी हो जाए। बाकी 2 का तो मुझे नजर नहीं आ रहा। और नवाज शरीफ साहब का ये जो फैसला अगर वो नहीं आया इलेक्शन से पहले, सीरियस सेटबैक होगा PMLN को, क्योंकि क्राउड पुलर जो है वो वही है और उनके यहाँ ना आने से जो है उनके लोग जो है डिस्करेज होंगे। आप इलेक्शन का रिजल्ट पूछ रहे हैं, वो पहले भी ऐसे मुझे हंग पार्लियामेंट बनती हुई नजर आ रही है। 200 फैमिलीज हैं तो कभी इधर आती है कभी उधर चली जाती है। दे आर पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम नॉट पार्ट ऑफ द सोल्यूशन। इसलिए हुकूमत में कोई भी आ जाए वो खास फर्क नहीं पड़ने वाला। बात है ना, कहां से लाएंगे आप लोग? मरीज से तो आने से रहे, भुट्टो साहब भी ये कह गए थे हम पार्लियामेंट नजर आ रही है, वो नजर आ रही है, लेकिन वो उस पार्लियामेंट से यकीनन बेहतर है जिसका टॉप लीडर जो है वो करप्शन के इल्जाम फेस कर रहा हो और आज के दिन वो मुजरिम करार पाए।
उस पार्लियामेंट से, उस जिसका लीडर ऐसा हो, उससे हम पार्लियामेंट यकीनन बेहतर है। अल्लाह करे जी, क्योंकि मेरे जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनको मैं बिल्कुल एक क्रेडिट देना चाहता हूँ। वो अकेले आदमी है, 72 ईयर्स में उन्होंने एक ऐसा ट्रेंड बना दिया जिसको अब दूसरे जजेस भी हौसला लेके फॉलो कर रहे हैं कि यू कैन बी टेकन टू टास्क। अगर आप करप्शन करेंगे आप पकड़े जा सकते हैं, भले आप बड़े पॉलिटिशियन है, बड़े आप ब्यूरोक्रेट है। ये जो रिवाज उन्होंने कर दिया अच्छी बात है। एक बात मैं चीमा साहब की जरूर करना चाहता हूँ, देखिए अपनी गलती ना मानना ज्यादती होगी। मेरा जो इदारा है उसके अंदर भी इंसाफ बहुत लंबा है, 3-3 नस्लों तक लोग रुल रहे हैं और इसको इंप्रूवमेंट की बड़ी गुंजाइश है। सिर्फ तादाद बढ़ाने से बात नहीं बनेगी, हमें जजेस की कैपेसिटी बिल्डअप करनी है, हमें रूल्स के अंदर तरमीम करनी है, हमने लॉज चेंज करने और इंशाल्लाह बहुत जल्दी ऐसा पैकेज दे रहे हैं। मैं चीफ जस्टिस साहब के साथ काम कर रहा हूँ, उस टीम का हिस्सा हूँ। हमने अपने इदारे को भी बेहतर करना है, होनी चाहिए। मैं यहाँ पे थोड़ा ऐड करना चाहूंगा कि अपने इदारे में अगर कलानूरी साहब वुकला की और बाहर का रोल भी शुमार करें, क्योंकि ये भी बड़ा जरूरी है कि हमारे पार्ट के ऊपर भी बेशुमार गलतियां, कुछ मेरे दोस्त बाहर से ऊपर हम पूरा प्रोग्राम करेंगे, मैं चाहता हूँ और उसके कि बाद में अपना रोल अदा करें, बिल्कुल। लेकिन बाद में कई जगह रोल अदा किया। इफ्तिखार चीमा साहब की बहाली में बहुत वुकला का रोल था, उसमें बाहर भी शामिल थी। मैं सबसे जानना चाहूंगा कि इलेक्शन के ऊपर इसका असर, हमारे पास थोड़ा से मिनट है, मैं चाहूंगा तमाम से आराम से ले सकूं, इलेक्शन के ऊपर क्या असर होगा इस चीज का? देखिए, पहली चीज तो ये है, अब भले हम कहें जी कि विक्टिम कार्ड की बात आती है, उनकी हमदर्दी का वोट पड़ेगा, मुझे एक चीज ये बताइए, एक अदालती फैसला है, फैसला वो आया बिल्कुल क्लियरली, जिसको कहते थे ना, आपने खुद ही इंट्रोडक्शन में कहा था कि जी मुझे क्यों निकाला, कि शुक्र है कहानी तो खत्म हुई, कामा तो खत्म हुआ। तब ये क्लियर हो गया कि ये मुजरिम निकले और इन्होंने यहां से मनी लॉन्ड्रिंग करके पैसे बाहर लेकर गए और बाहर जाकर जायदादें, ये तो क्लियर हो गया। अब मैं इस समझता हूँ कि ठीक है, उन्होंने अपने लिहाज से तो काम कर रही होगी। ओवरऑल देखा जाए 16-17 दिन टोटल रह गए हैं कि जब आपने इलेक्शन को एक लिहाज से हिट करना है और इलेक्शंस का दिन 25 तारीख है। नो सच अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम, और उसके अंदर सर्टली अब मीडिया के अंदर ठीक है इनका काफी सारा इंग्रेस है, बट स्टिल मीडिया के अंदर वो लोग बैठे हैं, समझदार लोग हैं, वो एनालिस्ट बैठे हुए हैं, दोज हु अंडरस्टैंड हाउ द थिंग्स आर गोइंग ऑन। फिर पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनका अपना एक नैरेटिव, अपना एक बयानिया एक लिहाज से चल रहा है, और वो डोर टू डोर और हर जगह गांव से गांव एक लिहाज से वो जाते जा रहे हैं। सही। इनकी अभी जो जैसा भी कह लें, इनकी कैंपेन ने तो सच्ची बात है वो किक बैक करना है, और जब वो किक आउट करेंगे एक लिहाज से तो लोग तो ये पूछेंगे जी हुआ क्या, आप कर रहे हैं, प्रैक्टिकली आपको बताऊं। अब ये जो कह रहे हैं कि फैसले का इतना बड़ा फायदा नहीं उठा सकेंगे, ये कहने को तो आप भले कह लीजिए कि ये होगा विक्टिम का, किस चीज का विक्टिम? हमारे 35 साल की घेड़ा घरक कर दिया हमारा, हमें 35 साल को पीछे लेके चलेंगे, 3 दफा दुनिया के आजम बनाया कराया डॉक्टर साहब, और हम कहें यार ये विक्टिम कार्ड के। असद, कोई कमेंट आपका इस फैसले का असर इलेक्शन पे आप क्या देखते हैं? देखिए, मेरे नजदीक से यही है कि अगर ये आ जाते हैं मुल्क के अंदर और ये इस तरह से जाहिर है सरेंडर करना पड़ेगा इन सस्पेंशन के लिए, तो ये विक्टिम कार्ड को बड़ा अच्छा इस्तेमाल कर सकेंगे, क्योंकि अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी नहीं हुई, सिर्फ मुस्लिम लीग नून की हुई है, और ये वोटर को आइडिया है कि पीपल्स पार्टी के भी लोग उसी तरह से करप्ट हैं, और ये जो लोग पीटीआई में गए हैं ये भी कोई दूध के नहाए हुए उस तरह से। लेकिन एक चीज वही बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, ये बेचेंगे, ये सलाह करेंगे, ये वोटर को इदराक है कि जी ये अगर अकाउंट, लेकिन वोटर को ये पता होना चाहिए कि नवाज शरीफ साहब वाहिद वजीर आजम है जिंदा सलामत माशाल्लाह, जो 3 दफा वजीर आजम रहे, करप्शन में पकड़े हैं, ये कहना पकड़े नहीं गए, साबित हो गया, मुजरिम साबित हुआ है, ना पीपल्स पार्टी में कोई ऐसा करना है और ना जरदारी साहब के खिलाफ 5 रेफरेंस, लेकिन जरदारी साहब को मैं देखिए, मुझे अगर आप इस फैसले के बाद अगर आपके निजाम के अंदर कोई तब्दीली आ रही है तो मैं मायूसी के साथ कहूंगा कि नहीं आ रही। उसकी वजह यही है कि इफ्तिखार चौधरी साहब के जमाने में हमने रेस्टोरेशन की बात की, लेकिन एक जुमला मुकम्मल करने दीजिएगा कि अवाम हर मौके पर हर बार जो है वो तवक्कुआत अपनी वाबस्ता करती है। आप शख्सियात के ऊपर डिपेंड करते हैं, आपने इफ्तिखार चौधरी साहब के ऊपर डिपेंड किया, इस बार आप इमरान खान की बात कर रहे हैं, मौजूदा चीफ जस्टिस साहब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मुझे निजाम की मजबूती की बात मुझे
आपका पॉइंट आ गया। एक पार्टी का कायद वो मुजरिम साबित होता है तो वो पार्टी अगर तरक्की की तरफ जाती है तो फाइन मेरे ख्याल जरदारी साहब को आपका कमेंट है कि निजाम मजबूत होना चाहिए। जी असद साहब आ गया पॉइंट की बात ना। बहुत सी यूनिवर्सिटी में जर्नलिज्म पढ़ाता रहा जर्नलिस्ट के तौर पे, तो हम उन्हें कहते हैं कि 5W याद रखें रिपोर्टिंग के लिए। अच्छा, मैं उन्हें बात बार कहता हूँ आप इस खौफ में मुब्तला ना हो जाए कि आपने कोई इंसिडेंट रिपोर्ट करना है तो आप ब्लड व्यू गिनना शुरू कर दें, तो वो नहीं होता। इसी तरह तज्जियाकार जो है ना, मैं समझता हूँ मैं तज्जियाकार हूँ ना, मैं उनके जुर्म को पूछूंगा, उसको 10 सवाल करूंगा। जो उनका दीवाना वार उनके पीछे भागने वाला वो नहीं सकता, मलांग किस्म का बंदा क्या हमने गाइड करना है, उसे हमने गाइड करना है। और हम प्रोग्राम के जरिए आपके सामने मालूमाती से आप सोचें। आसिफ चीमा साहब लास्ट कमेंट, इनका असर ये मैं समझता हूं कि जो अवाम है उसने ये फैसला तस्लीम किया है, जिस तरह कहते हैं ना अवाम के पास जाएंगे, अवाम ने इसलिए फैसला तस्लीम किया। मेरे ख्याल में ये था कि नवाज शरीफ की यकजहती के लिए अगर फैसला लोग समझते कि गलत है तो वो बाहर निकलते। आज मुझे अंदाजा हुआ है कि लोगों ने ये माना है कि नवाज शरीफ ने करप्शन की है और उसको सही सजा मिली है, ठीक हो गया। और आप कह रहे हैं कि इसका फायदा नहीं होगा? नहीं, बिल्कुल फायदा नहीं होगा, बल्कि इनको नुकसान। आसिफ चीमा साहब, मियां सैफुर रहमान साहब, जफर इकबाल खिलान नूरी साहब, रिटायर्ड साहब और असद भट्ट साहब, एडवोकेट असद भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शरीक होने के लिए। नाज़रीन, एक शेर पे मैं क्लोजिंग करूंगा आज के प्रोग्राम की। खूबसूरत शेर है कि जो आना चाहो 1000 रस्ते, ना आ सको तो उज्र लाखों, मिजाज बरहम तवील रस्ता, बरसती बारिश खराब मौसम। सो अगर चाहते साबित करना कि आप करप्ट नहीं हैं तो 1000 रस्ते थे, लेकिन अब आप कहें कि जुल्म हो गया आपके साथ, ज्यादती हो गई, तो कहने को आप कहें उज्र लाखों हैं, चाहते तो पेश कर सकते थे अगर आपके पास सबूत होता। आज तक के लिए इतना ही। डॉक्टर मोहम्मद अली हमजा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।